बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। मौसम की अगर बात कर ली जाए तो आज का जो सुबह का मौसम था शदीद गर्मी और धूप भी निकली हुई है। तो उसके साथ ही मैं हमेशा एक बात भी करती हूँ कि बदलता मौसम जो है वो आपके रवैयों पे भी बड़ा असर अंदाज हो रहा होता है। तो लिहाजा मौसम चेंज हो रहा हो तो मौसम चेंज होने के साथ साथ आपने अपने रवैयों को बेहतर करना है। जितना आपका रवैया और इखलाक बेहतर होगा उतने ही आप देखिएगा जिंदगी के चैलेंजेस और मसाइल बहुत सारे हैं, लेकिन वो बहुत सारे मसाइल आपके इखलाक और रवैये से ही बेहतर हो सकते हैं। पर हम बात करते हैं कि वक्त जो है वो बड़ा कीमती है। हम लोग सम टाइम जो है वक्त की कदर नहीं करते। बहुत सारी चीज़ें जो है हम सोच रहे होते हैं अच्छा यार कर लेंगे, हो जाएगा, लेकिन जब एक चीज़ आप समझ रहे होते हैं कि हो जाएगा तो फिर वो चीज़ जो है वो कभी उस तरीके से होती नहीं है जिस तरीके से आप खुद चाह रहे होते हैं। लिहाजा वक्त की कदर किया करें और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। और सबसे एक इम्पॉर्टेंट बात कि आप जितना हो सकता है दूसरों के काम आया करें। हमारे यहाँ बहुत सारे मसाइल हैं और हम लोग उन मसाइल को लेकर साथ चल रहे हैं। आपने ज़िंदगी में अकेले हैं तो जंग भी अकेले ही लड़नी है, लेकिन उसके साथ आपने अपने से रिलेटेड अपने प्यारे जो हैं, आपके दोस्त हो गए, आपके रिश्तेदार हो गए, आपके हमसाया हो गए, किसी भी ऐसे ज़रूरतमंद की आप ज़रूर मदद करें जो लोग डिजर्व करते हैं। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी अरसलान खान, हमारे साथ मौजूद हैं जो कि साइबर लॉज एक्सपर्ट है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक हैं, वेलकम करते हैं अपने शो। थैंक यू। और इसके साथ ही हमारे साथ जो दूसरे गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जी हमारे रूही के रिपोर्टर हैं ज़ुहैब बुखारी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक है, वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, आज हम जो बात करने जा रहे हैं, वैसे आज अरसलान से बहुत सारी बातें होंगी। आपको पता है कि आजकल हनी ट्रैप जो है ये एक ट्रेंड आया हुआ था। हनी ट्रैप क्या है ये और ये इससे किस तरीके से हम बच सकते हैं, क्या एहतियाती तदबीर इख्तियार करनी चाहिए हमें, अगर कोई इस तरह का वाकया हो जाता है तो फिर हम किसको रिपोर्ट कर सकते हैं? क्योंकि हम हमेशा बात करते हैं कि कानून और आइन जो है वो तमाम चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन उसके ऊपर उस तरीके से अमल दरामद नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता ये भी आज हम अरसलान से जानेंगे। और इसके साथ ही हिरासमेंट के केसेस भी आपको पता है कि बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं दिन ब दिन। चाहे हम खवातीन को ले लें चाहे हम मर्दों को ले लें, दोनों को इस टाइम जो है हिरासमेंट का शिकार है। तो इस हवाले से भी जो है हम इनसे लॉज के हवाले से बात करेंगे और इसके साथ ही जो है हम ज़ुहैब से जानेंगे, इनकी बीट के रिलेटेड बात करेंगे। इस टाइम आपको पता है कि बिजली की कीमतें जो हैं वो दिन ब दिन आसमान को छू रही हैं। आए दिन हम देखते हैं कि उसकी कीमतों में इजाफा ही हो रहा है। तो उस हवाले से भी बात होगी। शहरियों का क्या रद्द अमल है, ताजर जो है वो क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, उनका क्या लाहे अमल होगा, क्या इक़दाम कर रहे हैं। तो ये हुकूमत जो है वो उस तरीके से रिलीफ नहीं दे पा रही जिस तरीके से अवाम उनसे एक्सपेक्ट कर रही है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं हम आज इनसे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो अरसलान से जानते हैं। अरसलान, इस टाइम हनी ट्रैप जो है ये बेसिकली क्या है? मैडम, हनी ट्रैप एज पर द नेम इज कंसर्न, ज्यादातर यही समझा जाता है कि इसका शिकार जो है वो मर्द हजरात है। एडमिटेडली मर्द हजरात है, उसी का जिक्र किया जाता है, उन्हीं को टारगेट किया जाता है। हनी ट्रैप में खवातीन भी शिकार हो जाती हैं, ठीक है। बास टाइम ऐसा होता है, देखने में आया कि कुछ लड़कियों को लाइक कोई फेसबुक पे किसी अच्छी सी यूनिफॉर्म पिक्चर लगा दी जाती है। हमारी अफवाज पाकिस्तान से अवाम जो है वो बहुत प्यार करती है, लॉ इन्फोर्समेंट से एजेंसीज इस तरह की मतलब जो है कानून साज इदारे, इस यूनिफॉर्म में मलबूस कोई मतलब पिक्चर जो अननोन पर्सन उनकी इंपर्सनेशन करता है वो एक्चुअली वो नहीं होता, ठीक है। और वो इमेच्योर बच्चियों को टारगेट करना, उनको मैसेजेस करना, शादी का वादा करना, फिर उसके बाद व्हाट्सएप पे मैसेजेस करना, मतलब उनसे ऑब्जेक्शनेबल डाटा ले लेना, फिर मिलने पे मजबूर करना या कोई भी मालियाती नुकसान देने की कोशिश करना। ये तो बात आ गई लड़कियों की हद तक, ठीक है। ठीक है। अब हनी ट्रैप में देखिए जो मर्द हजरात हैं एडमिटेडली उनके टारगेट होने की रेशियो ज्यादा है, ठीक है। वो ऐसे
کہ اس میں جو اچھی فیملیز سے ریلیٹڈ مطلب لائک ینگ بوائز ہیں جن کے بیک گراؤنڈ سالڈ ہیں, ذرا بزنس مین فیملیز ہیں, یا کوئی بیوروکریسی ہے, یا کوئی ہائیلی ڈگنیفائڈ پرسنالٹیز ہیں, بزنس مین پرسنالٹیز ہیں, ان کے اوپر ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت, پلاننگ کے تحت کچھ گینگز جو ہیں وہ مصروف عمل ہیں, خاص کر پاکستان میں, وہ ان کے اوپر لڑکیاں پلانٹ کر دی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ پہلے خود بات چیت کی جاتی ہے, دوستی کا ہاتھ بڑھایا جاتا ہے, آپ تو میرے آئیڈیل ہیں, آپ تو میرے بہت اچھے انسان ہیں, آپ کا سینس آف ہیومر بہت اچھا ہے. وہ اگلا شخص جو ہے وہ ان باتوں میں بہے چلے جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب وہ جو لڑکی جو ان سے بات کر رہی ہوتی ہے ایکچولی وہ لڑکی بھی ہوتی ہے فائن, اور مطلب اس طرح ذرا کم عمر اور خوبصورت سی لڑکی جو مطلب اس طرح سے اٹیک کرے گی جس کا ٹارگٹ ہی اس کو پکڑ کے اس طرف ہی لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اس کو لیور کرے گی, لیور کرنے کے بعد اس کو مطلب سیکشل چیٹس میں مجبور کرے گی, کچھ اپنی پکچرز بھیج دے گی, یا اس سے اس کی پکچرز انکلوڈنگ آبجیکشنیبل پکچرز کا مطالبہ کرے گی. اگر یہ ٹارگٹ پورا نہیں ہوتا تو ملنے کے لیے بلائے گی یا خود ملنے چلی جائے گی. صحیح, چلے آئے کپ کافی پیتے ہیں, چلے میک ڈونلڈ چلتے ہیں, یا کچھ بھی لائک فائن. اب اس دوران یا اس کی کچھ 2-3 میٹ اپس کے بعد یا تو اس چیٹ کے ذریعے بلیک میل کیا جائے گا, یا اس سیکسٹورشن چیٹ مطلب جو چیٹ ہے اس کے ذریعے مطلب بلیک میل کیا جائے گا, یا وہ جن لمحات میں وہ ملے ہوں گے ان کو ڈسیٹفلی جو ہے وہ کیپچر کر لیا جائے گا, اور بعد میں وہ لڑکی جو تمام کام جو تمام انہوں نے بظاہر ایک ایکٹیویٹی پرفارم کی ہے اس کو آبجیکشنیبل وے میں کیپچر کرنے کے بعد, اس کو ریکارڈ کرنے کے بعد میں یا تو وہ لڑکی اٹھے گی, جائے گی, اپنا میڈیکل کروائے گی. ٹھیک ہے, اور وہ ریپ کا پرچہ درج رجسٹر کرا دیں کہ جناب اس طرح کے بہت سارے کیسز ہمارے بالکل ابھی مطلب ماضی قریب میں ہم نے یہ دیکھا کہ وہ ایک دم سے ایک لڑکی اٹھتی ہے اور کہتی ہے جناب میرے ساتھ اس بندے نے نوکری کا جھانسا دے کے دوست مطلب شادی کا وعدہ کر کے واٹ ایور تھنگ واز فائن. اس کے بعد اس نے کہا الزام لگا دیا جی میرا تو ریپ ہو گیا فائن. اس کے بعد ایک گینگ کے جو یا تو یہ کر دیا جائے گا, پرچہ رجسٹر کر دیا جائے گا. اب اس پرچے کا مقصد انصاف کا اصول نہیں ہے, پیسے کی وصولی ہے. ان کا تو ٹارگٹ ہی یہی ہے. اب یہاں پہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ جو شریف آدمی لیور ہو گیا, ٹریپ ہو گیا, پھنس گیا, وہ اٹی میں آ گیا, ہنی ٹریپ ایز پر دا نیم از کنسرن, وہ اٹی میں آ گیا فائن, آبجیکشنیبل ڈیٹا دے بیٹھا. اب اس کو پتا ہے کہ وہ ویڈیو بن گئی ہے, وہ میری چیٹ بھی کری ہوئی ہے, یہ میری فیملی کو چلی جائے گی, میری ریپوٹیشن ڈیمیج ہو جائے گی فائن. اس کے بعد یا تو وہ پیسے بھرے گا, ٹھیک ہے نا, یا تو وہ پیسے بھرے گا. دیکھیں کسی بندے کے اوپر ریپ کی ایک یہ ہینیس لیول کا الزام, ٹھیک ہے نا. اب ایڈمیٹڈلی وہ ایکٹیویٹی تو کہیں نہ کہیں ہوئی ہوتی ہے فائن, لیکن وہ جو اس کو روپ دے دیا جاتا ہے, اس کے اوپر الزام لگا دیا جاتا ہے معاشرے میں بدنام کرنے کے لیے, دیٹ از سم تھنگ ایلس. اینڈ انٹرنلی اور ایکسٹرنلی سم ہاؤ جو گینگ ممبران ہے وہ ملوث ہو جاتے ہیں, پیسے دو مسئلہ حل کرا دیتے ہیں. تو میڈم لاکھوں کروڑوں روپیہ بٹور لیا جاتا ہے. ایک بات, اب اگر لڑکی نے اس طریقے سے کام نہیں کرا تو وہ کیا کرے گی, وہ میسجز کرے گی, میسجز کرنے کے بعد لیور کرے گی, اس ملنے کے لیے بلائے گی, ویڈیو بنا لی جائے گی. اس ویڈیو کے اوپر بلیک میلنگ کہ جناب آپ کی تو آبجیکشنیبل ویڈیو ہمارے پاس ہے. میڈم میں نے بہت سارے جو ہائیلی ڈگنیٹیز ہیں میٹر رپورٹ ہوئے, ہم نے دیکھا ان سے نہ جانے کتنے اللیگل کام کرائے گئے, نہ جانے کتنی سیلیبریٹیز نے اسی طرح سے یا اس سے ملتے جلتی چیزوں کی وجہ سے ڈیو ٹو دا آبجیکشنیبل کنٹینٹ ان دا پوزیشن آف دا اندر مطلب پارٹی انہوں نے سوسائڈز کمٹ کی, میٹر رپورٹ ہوئے. تو آپ کے پاس اگر پیسے نہیں ہیں یا آپ کے پاس اس طریقے سے آپ اس کو نہیں ان کی ڈیمانڈز کو فلفل کر رہے تو پھر آپ سوسائڈ کی طرف ہی جاتے ہیں. میڈم میں نے جو اس کا موسٹلی یہ دیکھا جاتا تھا کہ ینگ لڑکے ایسا کرتے ہیں, وہ اپنی طرف پہ کر رہے ہوں گے, وہ امیچور بوائز ہیں. اس کا زیادہ شکار اولڈ ایج پرسنالٹیز بھی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہوا یہ کہ ان کو سوشل میڈیا کا استعمال پتہ نہیں ہے, انہوں نے دیکھا ینگ بلڈ کو
ہاں جو یہ جو مڈ ایج 40-50 ایئرس کے ایون آفیسرز ہیں, ایون بزنس پرسنالٹیز ہیں, انہوں نے اینڈرائڈ سیل فون لے لیا, ینگسٹرز کو دیکھا دیکھی, انہوں نے مطلب آئی فونز لے لیے, انہوں نے سوشل میڈیا اپلیکیشنز انکلوڈنگ فیس بک, ٹویٹر, انسٹا یوز کرنے شروع کر دی. ڈن. ان کو اس کی اویئرنیس نہیں تھی, نہ آج تک ہے, نہ وہ کسی سے یہ چیز ڈسکس کرتے ہیں, ایون اپنے بچوں سے کیسے کر سکتے ہیں, اویئر بھی نہیں ہے. تو ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی جلدی ہیک ہوتے ہیں. ان کو یہ بھی پتا نہیں ہوتا کہ یہ جو سوشل میڈیا اپلیکیشن ہے, جو لڑکی میسج کر رہی ہے, کیا وہ اوریجنل لڑکی ہے بھی صحیح یا نہیں. فائن, وہ لگے رہتے ہیں چپ کر کے میسجز کرنے میں, تو بعد میں ایک بم پھوٹتا ہے تو وہ آپ کے لیے ظاہر سی بات ہے پرابلمس پھر کریٹ کرتا ہے. اس کو بیسیکلی ہم ہنی ٹریپ کے اس طرح سے کوئی گینگز مل کر جو ہے وہ اگر کسی ٹریپ کرتے ہیں تو اس کو ایک ہنی ٹریپ کا. ٹھیک ہے جی, اس پہ مزید بھی آپ سے بات کرتے ہیں, زہیب سے جانتے ہیں. اس ٹائم ہم سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں فیڈرل بورڈ کے حوالے سے. اس ٹائم جو ہے انٹرفیس ریونیو کی جانب سے جو ہے نان فائلرز کی سمز بلاک کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی تک جاری ہے, اس حوالے سے بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. جس طرح چل رہا ہے کہ آئی ایم ایف کی ایک ڈیمانڈ تھی, اس کے بعد سے ایک بڑا پریشر ڈیولپ جو ہے وہ ہوا ہے فیڈرل بورڈ آف ریونیو پر, اور اس کے بعد سے ایک سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے کہ آپ نے ٹیکس جو ہے وہ کس طرح جنریٹ کرنا ہے. تو اس طرح فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو بہت سی مشکلات کا جو ہے وہ سامنا بھی کرنا پڑا تھا, کیونکہ لوگ ایک بڑی تعداد ایسی تھی جو کہ سالانہ گوشوارے جو ہیں وہ جمع نہیں کروا رہے تھے وقتی طور پر, جس طرح ہم پہلے بھی بات کرتے تھے کہ وقتی طور پر اپنے آپ کو فائلر کروا لیتے اور کچھ ایڈوانٹیج جو ہیں وہ ٹیک کرتے ہیں. تو اب صورتحال جو ہے وہ ایسی ہوئی کہ سمس کو بلاک کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا. اس کے بعد یہ چیزیں عدالت میں بھی گئیں, اس کے بعد یہ معاملہ سسپینشن کی طرف بھی گیا, لیکن بالآخر اس کے باوجود جو ہے وہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے کہا کہ ہم تو بے بس ہیں, ہم کہاں سے جو ہے وہ ٹیکس کو ریونیو جو ہے وہ جنریٹ کریں. تو اس کے بعد ڈیسائیڈ کیا گیا کہ جو نان فائلرز ہیں ان کی اسٹیپ وائز جو لسٹ ہیں وہ پی ٹی اے کو دی جائیں, موبائل فون جو کمپنیاں جو ہیں ان کو فراہم کی جائیں. تو ملتان سے 27,545 نام جو نان فائلرز تھے وہ جو ہے وہ دیے گئے, اور اب تک کی اگر ہم بات کریں تو 27,500 سے تقریباً لگ بھگ جو ہے وہ سمس بلاک کر دی جا چکی ہیں. اور بہت کم جو فائلرز ہیں جو کہ آفٹر جن کی سم بلاک ہوئی اس کے بعد وہ فائلر ہوئے, تو بہت کم لوگ ایسے ہیں, بہت کم تعداد ایسے جن کی سمس کو دوبارہ سے اوپن جو ہے وہ کیا گیا. ٹھیک ہے, اچھا اس پہ مزید ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا ہم بات کر رہے تھے اس ٹائم سمس کے حوالے سے. جی سمس بلاک ہونے کی وجہ سے جس طرح کہتے ہیں کہ پاکستانی جو ہیں وہ ان کے پاس ہر طرح کے طریقہ کار جو ہے موجود ہوتے ہیں, تو کوئی نئی سم جو ہے وہ نکلوا لیتا ہے. خیر بہت سارے ایشوز بھی کریٹ ہو رہے تھے, آپ کے بینک اکاؤنٹس جو ہیں وہ سمس پر ہوتے ہیں, آپ کی بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سمس پہ ہوتا ہے, آپ کا بزنس جو ہے وہ سمس سے ریلیٹ کر رہا ہوتا ہے, تو بہت سا افیکٹ جو ہے وہ پڑتا بھی ہے. تو اب بھی اس کے باوجود بھی لوگ جو ہے وہ فائلرز نہیں ہوئے ہیں. تو اب یہ اگین ایک ڈیسیژن جو ہے وہ ایک اپ گریڈ کیا گیا ہے کہ اب الیکٹریسٹی اور ساتھ میں گیس کے جو کنیکشنز ہیں وہ بھی جو ہے وہ ساتھ میں منقطع جو ہے وہ کیا جائیں گے. اب ہوپ سو کہ کچھ دنوں میں اس پر بھی جو ہے وہ ایکشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیں لوگوں اگر اس وقت معاشی صورتحال جو ہے وہ ایسے لوگوں کے پاس کھانے کے لیے جو ہے وہ اتنا نہیں ہے, وہ یہی سوچتے ہیں کہ ہم حکومت کو دیں یا اپنے اوپر جو ہے وہ سرو کریں, اپنے بچوں کو جو ہے وہ سرو کریں. تو بہت ساری ڈیفیکلٹیز بھی ہیں. حکومت کو کچھ ایسا میکنزم بنانا چاہیے, ایک آسان حل جو ہے وہ ڈھونڈنا چاہیے جس سے عام عوام بھی جو ہے وہ ٹیکس دے. لیکن اس وقت لوگوں کے مائنڈ میں ایک چیز جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے کہ ہمارا دیا ہوا پیسہ ہم پہ خرچ نہیں ہوتا. سب سے پہلے گورنمنٹ کو اس پر جو ہے اویئرنیس پر جو ہے وہ کام کرنا ہوگا کہ لوگ اس خوشی سے حکومت کو پیسہ دیں, ٹیکس دیں کہ ان کا دیا ہوا پیسہ ان کی ویلفیئر پہ جو ہے وہ خرچ ہوگا, تعلیم پہ خرچ ہوگا, صحت پہ خرچ ہوگا, مختلف چیزوں میں جو ہے وہ خرچ ہوگا. تو یہ اویئرنیس جو ہے وہ دینا بہت زیادہ ضروری ہے. تو اس وقت مختلف کریک ڈاؤنس جو ہیں وہ جاری ہیں. بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں, پولیٹیشنز ہیں, ٹیکس ادا نہیں کر رہے, بڑے بڑے لائرز جو ہیں وہ ٹیکس ادا نہیں کر رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بڑے بڑے جو سیلونز بنے ہوئے ہیں وہ لوگ ٹیکس ادا نہیں کر رہے ہیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ چل رہی ہیں. کل سے ایک ریومر بھی جو ہے وہ چل رہی تھی ارشد ندیم کے حوالے سے کہ ایف بی آر نے جو ہے وہ ان سے حصہ مانگ رہی ہے کہ آپ کی جو انعامی رقم
इतना बड़ा माशाल्लाह गोल्ड मेडल अचीव किया है, पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और FBR पहले पहुंच गई है। तो वो एक बड़े न्यूज प्राइवेट न्यूज चैनल ने ये खबर ब्रेक किया, उस पर सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई है कि FBR पर उन्होंने स्लोगन दिया कि राशिद नदीम कुछ हिस्सा हमें भी दो। तो ये जो है वो बना है और FBR जो है वो तैयार हो चुका है। कभी कभी लगता है कि मुल्क में ना मजाक चल रहा है, मतलब आप इतनी चीजें आप कर रहे होते हैं कि यार खुदा का नाम लो, मुल्क में अभी कुछ अच्छा चल रहा है तो अच्छा चलने दो, बाद में कर लीजिए। तो वो ये बता रहे थे कि अगर अरशद नदीम फाइनल होंगे तो 15% उनकी इनामी रकम कटेगी, अगर नॉन फाइनल होंगे तो 30% जो है वो कटेगी। ये अरशद नदीम आप रेडी रहे। तो ये एक बड़ी देखिए इस तरह की चीजें भी जो है वो सामने आ रही है और कल से जो है वो चल रही है। तो मेरा नहीं क्या अरशद नदीम जो रकम लेने आएंगे वो वापस लगता है जो उनको इनामात जो उनको खुशी खुशी उनको दिए जा रहे होंगे उनमें से मुझे लगता है आधा हिस्सा जो है वो वापस ही हुकूमत की तरफ आ जाए। तो वो जो है ना वो एक बस एक नाम और एक टैग जो है ना वो ये हो जाएगा, यार इतना कुछ जो है वो अरशद नदीम को गिफ्ट किया गया। ऐसा है कि नहीं है अरसलान? ऐसे ही जैसे ऐसे ही है। खुशी के लम्हात में उनसे मांग लिया गया तो खुशी वो भी दे दें। यही मैं कह रही हूँ, इतनी खुशी के लम्हात में तो आगे वो कह देंगे ठीक है खुशी खुशी। एक बड़ी दिलचस्प सूरत भी बनी हुई है। अच्छा सोशल मीडिया जो सार्फिन है उन्होंने एक ने तो वो लिख दिया कि अरशद नदीम अगले महीने जो है वो गोल्ड मेडल बेच के बिजली का बिल अदा करेंगे। इस तरह की कंट्रोवर्सी हमारा सोशल मीडिया जो है ना वो अल्लाह ही माफी दे। अच्छा मुझे कभी कभी लगता है इतना फारिग वक्त भी है लोगों के पास कि चलो इस तरह की मीम्स बनाकर कुछ ना कुछ शेयर करते रहते हैं। चले कोई नहीं, इतने वो कहते हैं ना हम टफ टाइम से गुजर रहे तो कहीं ना कहीं हंसने का मौका जो है ना वो आपको इन मीम्स से ही मिल जाता है। चले फिर भी एक हमारे लिए तो हम कहते हैं कि अरशद नदीम जो है वो कल से एक सबसे बड़ी बात ये की थी, पाकिस्तान की बड़ी अचीवमेंट ये थी कि इतने सालों बाद 40 इयर्स बाद जो है वो गोल्ड मेडल जो है वो पाकिस्तान के हिस्से में आया और उनकी जो एफर्ट्स थी, उनकी जो एक स्ट्रगल है, उनकी इस कामयाबी को सराहना भी चाहिए और ये बहुत बड़ी बात है कि आपके प्रॉब्लम ये है कि उनको आज देखिए उनको दुनिया मतलब अचीवर भी बोल रही है और इसके पीछे तो उन्होंने हार्ड वर्क किया। हाँ, विदाउट एनी सपोर्ट, बिल्कुल बिल्कुल, विदाउट एनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, ठीक है, मतलब द थिंग व्हिच आई हैव सीन ऑन द सोशल मीडिया, उनके पास कुछ नहीं है कि वो उनके पास ना रहने को कोई अच्छा घर था, ना कोई इतने वसाइल थे, इवन उनके पास जो चीज मतलब उसके पैसे भी नहीं थे। आज बड़े बड़े अरस्तू जो फिलासफर हैं सोशल मीडिया पे वो दे रहे हैं, हाँ। ठीक है ना, अब शायद इनाम भी दे रहे होंगे उनको वो अपनी फेम हासिल करने के लिए। ऐसे ही है ना। अब ये यंगस्टर्स के लिए यहाँ पे एक मैसेज है कि रेगुलर हार्ड वर्क इज ऑलवेज की टू सक्सेस। इफ यू आर एम्ड फॉर समथिंग जस्ट डू इट। और दुनिया आपके लिए तालियां तब बजाती है जब आप कामयाब हो जाते हैं। बिल्कुल, दुनिया कभी भी तालियां आपके हार्ड वर्क के दौरान नहीं बजाती, ठीक है ना। तो लिहाजा उनसे एक्सपेक्टेशन भी नहीं करनी, फिर इनामात भी दिए जाते हैं, फिर अरस्तू भी शुरू हो जाते हैं अगले पिछले जो फिलासफर हैं, ठीक है ना, कि ये यूं है ये यूं है। जब वो बेचारा हार्ड वर्क कर रहा था तो उसको सपोर्ट नहीं किया गया अपने बलबूते पर, और कोई इतना कोई इंटरनेशनल कोच नहीं था। एक जो उनके कोच थे वो यहीं पाकिस्तान से ही थे और उन्होंने जिस तरीके से हार्ड वर्क किया, उनकी स्ट्रगल, उनकी पेरेंट्स जो हैं उनका आप जाके उनसे बातचीत मिला उनको, अल्लाह ताला देता है जी जब आपकी मेहनत और लगन जो है वो सच्ची हो। ऐसे ही नीयत तो अमाल का दारोमदार नीयतों पर है, नीयत अच्छी है ना। फैसिलिटीज मौजूद नहीं है, मतलब उसके बावजूद भी देखें अभी वो एक ब्रांड बन चुके हैं। तो ये यंगस्टर्स के लिए मैसेज है कि वट एवर योर फील्ड इज फाइन, आप अपने आप को साबित करें दैट यू आर द बेस्ट, फाइन। अगर आपके पास फैसिलिटी रोते ना रहें कि साढ़े कोई पैसा नहीं है, हमारे पास फैसिलिटीज नहीं है, घर नहीं है, गाड़ी नहीं है, डजंट मैटर। अल्लाह ताला के पास एग्जाम्पल हमारे, जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही। आपके पास कुछ वसाइल ना होते हुए भी अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज्जत बख्शी है, तो ये आपकी एक नीयत और आपकी अपनी एक कामयाबी जो है वो आपको आपके उस नीयत की वजह से, आपकी उस लगन और मेहनत की वजह से। अच्छा जी, इसके साथ ही जो है ताजिर दोस्त स्कीम भी जो है वो भी उस पर भी अमल दरामद नहीं हो सका, इस पर भी इस हवाले से भी बताइएगा। देखिए FBR अगर हम ताजिरों की बात करें तो ताजिर मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी का किरदार जो है वो अदा करते हैं, लेकिन इस वक्त ताजिर बरादरी दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। FBR को कुछ नहीं मिला तो FBR ने जो है वो परचून फरोश रिटेलर्स को पकड़ लिया कि ये जो छोटे छोटे जो दुकानदार हैं इनसे भी जो है वो टैक्स वसूल किया जाए और माहाना फिक्स
جو ہے وہ وصول جو ہے وہ کیا جائے. اس پر چیئرمین FBR جو ہے وہ انہوں نے اسلام آباد میں بیٹھ کے پورے پاکستان کو تاجر برادری کو زوم پہ میٹنگ میں بھی لیا, اس کے بعد اعتماد میں بھی لیا. لیکن اعتماد میں لینے کے بعد جب تمام تاجر افسران جو ہے وہ بیٹھے رہ گئے میٹنگز میں, تو سب نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے ہم اس پر ٹیکس ادا کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. جیسے ہی میٹنگ سے اٹھ کے باہر آئے اس کے بعد سے ان کے سارے ریئیکشنز جو ہیں وہ چینج ہو گئے. تو تاجر برادری نے تو اس وقت اناؤنس کر دیا کہ وہ اب باہر نکلنے جا رہے ہیں. تو یہ بری طرح سے جو ہے یہ تاجر دوست اسکیم ناکام ہوئی ہے معذرت کے ساتھ. پہلے تو یہ 6 شہروں میں تھی, اب 42 شہروں میں اس کا دائرہ کار جو ہے وہ وسیع کرتی ہے. تو اب FBR چاہتا ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے دکاندار بھی ہیں. لیکن اب دیکھیں اگر ہم جیولرز کی بات کریں, یا حسن آرکیڈ چلے جائیں یا سرافہ بازار چلے جائیں, بظاہر وہ چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں لیکن وہاں کروڑوں اربوں روپے کا کاروبار ہو رہا ہوتا ہے. مطلب کہ کئی کلو کے حساب سے وہاں پر گولڈ آ رہا ہوتا ہے, فروخت ہو رہا ہوتا ہے, ایکسپورٹ ہو رہا ہے, امپورٹ ہو رہا ہوتا ہے. تو وہ کروڑوں اربوں روپے کا کاروبار کرتے ہیں. بظاہر ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ چھوٹی سی دکان میں بیٹھے ہیں, لیکن وہ کروڑوں اربوں روپے کما رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے FBR نے ڈیسائیڈ کیا کہ ان لوگوں سے بھی جو ہے وہ ٹیکس وصول کیا جائے. اب چھوٹا چھوٹا جو پرچون فروش ہے ان سے بھی جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر دیا گیا بھائی اس کا کیا قصور ہے, جس کا گھر کرائے پہ ہے, جس نے بجلی کا بل جو ہے وہ کس طرح ادا کرنا ہے, اس کے لیے ڈیفیکلٹیز ہوں گی کہ اس نے حکومت کو کس طرح ٹیکس ادا کرنا ہے. اب وہ کیا کرے گا, اس کے پاس ایک آپشن بچے گا, وہ اپنے بچوں کو دیکھے گا یا پھر حکومت کو دیکھے گا. پھر تیسرا آپشن اس کے پاس سوسائڈ کا آتا ہے, اور جو کہ ہو بھی رہا ہے. ہم آئے روز ہمارے پاس خبریں آتی ہیں کہ بچوں نے اپنی ماں کے ساتھ نہر میں چھلانگ لگا دی. اب کل بھی سکندری نالے میں ایک شخص نے جو ہے وہ نہر میں کود گیا. تو جب اس کی ابھی تک لاش برآمد ہوئی, جب اس کی لاش برآمد ہوگی, اسے اہل خانہ سے ملیں گے تو یہی چیز آئے گی سامنے. تو اس طرح کا انوائرمنٹ جو ہے وہ کریٹ ہو رہا ہے. حکومت جو اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ جو غریب ہے وہ غریب سے غریب کیوں ہوتا جا رہا ہے, امیر سے امیر تک کیوں ہوتا جا رہا ہے. بیلنس چیزیں ہونی چاہیے تاکہ لوگ سٹینڈرڈ, اپنا لیونگ سٹینڈرڈ کو کم سے کم برقرار رکھ سکیں. تو اس وقت فرسٹرکشن کا ایک ماحول ہے, ایک گھٹن سے ایک ماحول ہے. عوام کے پاس انٹرٹینمنٹ جو ہے وہ موجود نہیں ہے. اب جس طرح ملتان شہر کے تھیٹرز کو جو ہے وہ بند کر دیا گیا, مطلب کہ آئے روز وہاں پر بڑی اداکارائیں تھیں, ایک ندا چودھری تھی, پھر ایک مہک ملک, ان پر فائرنگ ہو جاتی ہے. یہ ملتان شہر کی بدنامی ہے کہ یہاں پر ایک سستی تفریح اگر مل ہی رہی ہے تو وہاں پر بد امنی پھیلا دینا, مطلب اس انوائرمنٹ کو مزید گھٹن زیادہ بنا دینا. تو مشکلات ہی پیدا ہو رہی ہیں. کہیں ہم نہیں دیکھتے کہ کوئی اچھی خبر, اب 2 دن سے اچھی خبر صرف یہ ارشد ندیم کے حوالے سے مل رہی ہے. اس کے علاوہ اٹھا کے دیکھ لیں, معاشرت کی بات ہو رہی ہے, IMF کی بات ہو رہی ہے, اسی حوالے سے بات ہو رہی ہے, کوئی خاص ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی. تو ہوپس ہو کہ ملک کے لیے بہتر ہو. اب اسلام خان صاحب کی پریشانی ہم دیکھ رہے ہیں, نہیں وہ اسلام خان صاحب خود سوچ رہے ہیں اس ٹائم کے ملک اس وقت کیا ہوگا. دیکھیں ویسے تو الحمدللہ ہمارے پاکستان, اسلامی جمہوریہ پاکستان کا اللہ نگہبان ہے. ہمیں ہمیشہ سے ہے. ہمیں اپنی مدد آپ کے تحت, ٹھیک ہے نا, اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا ہے, ریبلڈ کرنا ہے اور آگے بڑھتے جانا ہے. دیکھیں ہماری عوام کو کون بتائے گا یہ چیز. دیکھیں یہی عوام کو بہت سارے مسائل ہیں, 2-4 جو ہم ابھی ہنی ٹریپ کے بارے میں بات کریں, اس لیے تو یہ سب سے بڑا اس ٹائم اب ایشو چل رہا ہے, اس پہ بھی بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا, ہم نے سب سے جو ہنی ٹریپ کا ایک بات کرتے ہیں تو وہ خلیل الرحمان صاحب سے سٹارٹ ہوا, ہمارے میڈیا کے ہی وہ شریف آدمی ہے میڈم. ہم ویسے تو بات کرتے ہیں کہ ایک اچھے رائٹر بھی ہیں, ان کی بہت ساری باتیں, ان کے کوٹس, بہت ساری چیزیں چلتی رہی ہمارے سوشل میڈیا پر. بٹ ایکچولی جب ہم نے ان کا ایک اس طرح کی چیز ہمارے سامنے آنا اور بہت ٹائم بعد ایک دم سے آنا, تو وہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ابھی آپ اس کی نوعیت اور ان تمام چیزوں کو کہاں دیکھتے ہیں کہ یہ ایکچولی کیا. دیکھیں میڈم, ہر کسی کی اپنی ایک سوشل میڈیا یا میڈیا کی لائف ہے, اس طرح کی سیلیبریٹیز کی, ایک ان کی پرسنل لائف بھی ہے. دا تھنگ وچ آئی آبزرو, ہی از اے شریف پرسن نا, فائن, جو کسی کی باتوں میں آ جائے, ٹھیک ہے, وہ ایک شریف آدمی ہے نا, ٹھیک ہے, اس کو لیور کر لیا گیا یا کچھ بھی لائک دس. تو دا تھنگ وٹ آئی آبزرو فرام دیٹ کیس, جس طریقے سے بھی رپورٹ ہوا یا شروع میں دیکھا گیا کہ کچھ فیکٹس کو کنسیل کیا گیا, ٹھیک ہے, یا بعد میں بھی کچھ لائک دس اس طرح کا ہوا. اب ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ, ٹریجڈی ہو جاتی ہے تو آپ کے ساتھ کچھ ایسے مشیر لگ جاتے ہیں جو آپ کو کچھ کوئی پٹی پڑھاتا ہے, ہوں تو یہ کر دے, ہوں تو وہ کر دے. پرابلم واز واٹ دا تھنگ, پراپرلی وہ ہنی ٹریپ کا شکار ہوا. لڑکی نے میسجز کیے, کسی
فرینڈ کے تھرو کیے, بعد میں اس نے اکیلے میں بات کرنا شروع کر دی, میسجنگ کی, لیوریشن تھی ایڈمیٹڈلی, اور وہ اس میں بہتے چلے گئے. ٹھیک ہے, انسان ہے, خطا کا پتلا ہے. دا سیم تھنگ ہیپنڈ ود ہم ایز ویل. ٹھیک ہے, پھر وہ ملنے کے لیے پہنچ گئے, مطلب کچھ بھی, اور کوئی آبجیکشنیبل ویڈیوز جو کہ انہوں نے ایڈمٹ کری کہ بالکل یہ میری ہی ویڈیوز ہیں, بٹ یہ انڈر لائک گن پوائنٹ تھی یا کچھ بھی لائک دس, وہ انویسٹیگیشن آن گوئنگ ہے, وہ سامنے آ جائے گا. میں کہتا ہوں وہ چاہے گن پوائنٹ پہ تھی, چاہے وہ ڈسیٹفلی بنی تھی, جو کنڈکٹ ہے اس لڑکی کا, اس کے ساتھ جو گینگ انرتھ ہوا ہے, وہ قابل معافی نہیں ہے میڈم. خلیل صاحب کو تو چھوڑ دینا, وہ تو وکٹمائزڈ ہوئے اس کیس میں. بالکل ٹھیک ہے نا, وہ ان کا کیا کنڈکٹ ہے, وہ ٹی وی پہ کیا ہے, وہ یہ ان کا پرسنل لائف ہے. ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں. اگر آئے نا اس لڑکی کے اوپر وہ کیا کانڈ کر رہی ہے, وہ آئے نا اس کے پیچھے جو بندے ہیں جو اس کو بلیک میل کرتے رہے آن دا بیسٹ آف سم آبجیکشنیبل ڈیٹا, فائن, آئے نا آپ اس گینگ کے اوپر جو گرفتار بھی ہو, اس کے بعد بھی وہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ شیئر و وائرل ہوئی, اٹ مینس کہ وہ اتنے تگڑے تھے. اس طرح سے لا انفورسمنٹ ایجنسی کیوں. اب دیکھیے, اب آ کے قانون ساز اداروں نے الحمدللہ اس کی ویڈیو کی شیئرنگ کو, اس کی وائرلٹی کو روکا گیا, بلاک کیا گیا. دیکھیے میڈم, کا انصاف تو انشاءاللہ ملے گا ہی ملے گا. ملزمان گرفتار بھی ہیں, دے آر بیہائنڈ دا بار. میں مطلب بہت شدت سے مطلب لائک اس کی حوصلہ شکنی کروں گا ایسے تمام افراد کی, جو ایسی تمام لڑکیوں کی جو ملوث ہیں اس طرح کے کاموں میں. اور میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لڑکیاں مطلب جسٹ ایک آپ نے کسی کو بلیک میل کر رہے ہیں یا اس طریقے سے, ظاہر سی بات ہے بیسک تو پیچھے ارننگ ہی ہے نا, کہ کس طریقے سے ان سے آپ نے پیسے لینے ہیں. اچھا, ظاہر سی بات ہے وہ لڑکی اگر سامنے سوشل میڈیا پہ آتی ہے تو آبویسلی اس کا بھی تو کیریئر یا اس کی بھی اپنی پرسنالٹی جو ہے, مینٹلی سک پرسنالٹیز, دے نو نتھنگ, the only thing which they want is money. اچھا, اور اس کے بعد ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ہم میڈیا پہ آ جائیں گے یا ہم لوگ فیمس ہو جائیں گے یا ہم لوگوں سے لوگ تھوڑا سا ڈرنے لگ جائیں گے, یا اس طرح سے مینٹلی. میڈم دیکھیے, آئی ایم سوری بٹ میں نے بہت سارے دماغی مریضوں کو میں نے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو اور کبھی کبھی بہت زیادہ وائرل بھی دیکھا. ٹھیک ہے نا, مینٹلی سک پرسنالٹیز, موڈ سوئنگز آنا, فیم کے بھوکے. ٹھیک ہے نا, کسی طریقے سے کوئی ناچ رہا ہے, کوئی بلا وجہ میں بس ایسے شروع ہوا ہے. فائن, صحیح. اب ایشو یہ ہے میڈم, اس طرح کی لڑکیاں جو دے آر ویری کننگ گائز, قانون میں ایسی لڑکیوں کے لیے کوئی رعایت نہیں ہے. کوئی یہ سمجھے کہ میں ایسے کرتوت کروں گی پھر پکڑی جاؤں گی پھر معافی مانگ لوں گی, نو مرسی. ٹھیک ہے, اس کے بیہائنڈ جو لڑکے ملوث ہوں گے اس طرح کی وارداتوں میں, ٹھیک ہے نا, جن کا ٹارگٹ ہے لوگوں کو بلیک میل کرنا, ڈیٹا منگ لے لینا, خالی چیٹ کر لینا یا کچھ بھی, پھر ان سے انلیگل مقاصد, کوئی آرڈرز پہ سائن کرانا. یہاں دفتروں میں, سرکاری دفتروں میں بہت ساری لڑکیاں میں نے ایسی دیکھی جو اس لیے آفیسرز کے ساتھ, اپنے باسز کے ساتھ بات کرتی ہیں کہ اپنی مرضی کے ٹرانسفر و تبادلے کرا سکیں, ان سے اپنی مرضی کے مقاصد پورے کر سکیں. فائن. اور اس کے بعد اگر وہ نہیں ہوتا تو ان مرد حضرات کے اوپر جناب بلیک میلنگ کے الزام لگا دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ایک دفعہ تو دیکھیں نا, یہ الزام لگنے کا مقصد تو یہ ہے نا کہ آپ کی عزت چلی گئی. تو میں آپ تمام لوگوں سے, مطلب آپ کے چینل کے تھرو ان مرد حضرات سے گزارش کروں گا کہ پہلی بات یہ ہے کہ بی سائبر وائز. فائن, آپ نے کسی بھی ان نون آئیڈینٹی یا نان آئیڈینٹی سے بلا ضرورت بغیر کسی کام کے آپ نے بات چیت نہیں کرنی. ضروری نہیں ہے کہ ہر وہ بندہ شوگر کوٹڈ جو بات کر رہا ہے وہ واقعی ہو. خود کو آپ نے عمران ہاشمی, سلمان خان نہیں سمجھنا. فائن, اپنی لمٹس میں رہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو لگتا ہے, اور اگر کل کو آپ کے اوپر اس طرح کا کوئی الزام لگتا ہے, آپ اپنے موبائل فون میں وہ ایویڈنسز سیکیور رکھیں کہ اس طرح مجھے بلایا گیا, اور بعد میں یہ سب کچھ, اس چیٹ کو ڈیلیٹ کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اگر ابھی بھی مجھے پتا ہے کہ کتنے مرد حضرات, کتنی ان نون آئیڈینٹیز جو سوشل میڈیا پہ بنی ہوتی ہیں, ان سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, آگے مرد ہوتے ہیں اکثر ایسے ہی ہے جو ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں, یا اگر کوئی لڑکی بھی ہے تو اس کا ٹارگٹ کچھ اور ہے. اگر آپ اس طرح سے کسی لڑکی سے بات کر رہے ہیں, چاہے وہ ان نون ہے چاہے وہ نون ہے, آپ سمجھ کے رہیں
پہلی بات یہ ہے کہ بات کرنے کی ضرورت نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ لمٹس میں رہیں, ٹھیک ہے نا. تیسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی فرد واحد کتنے اور مطلب جو ہیں اس ٹائم بھی مرد حضرات کی بات کر رہا ہوں, وہ ہراسمنٹ کا شکار ہو رہے ہوں گے, فائن. اگر اس طرح کا میٹر ہو تو آپ متعلقہ لا انفورسمنٹ ایجنسی, اپنی ایف آئی اے سائبر کرائم یا پولیس کو بھی ایون آپ میٹر کو رپورٹ کریں, اپنے ایویڈنسز کو سیکیور رکھیں اپنے پاس. میں دیکھتا ہوں وہ رانگ ڈور کیسے بچتی ہے, ٹھیک ہے نا. ایسا نہیں ہے. اور ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی بھی جب کبھی کوئی لڑکی ایون وکٹمائز ہو کے جاتی ہے تو اب وہ پرانے والے دور ختم ہو گئے ہیں. صحیح. وہ پہلے اس کمپلیننٹ کو ویریفائی کرتے ہیں کہ ہاں جی وٹ از دا کریڈیبلٹی آف دیٹ کمپلیننٹ, اور اگر وہ لڑکی بھی اس میں ملوث پائی جاتی ہے تو پھر اس کو بھی اسی مقدمے میں چلان کیا جاتا ہے کہ جناب اس نے حقائق کے برعکس میٹر کو رپورٹ کیا, یہ اپنی مرضی کے ساتھ تھا یا ملزم کے پاس جس کو اس نے اریسٹ کرایا یا اس کے خلاف پرچہ کرایا اس کے پاس تو ایویڈنسز موجود ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ سے ریکویسٹ ہے میری کہ اگر اس طرح کا شکار ہو جائیں, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ایویڈنسز کو ڈیلیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اپنے خلاف اگر کوئی انکوائری ہے, اگر کوئی آپ کو لا انفورسمنٹ آپ کی انویسٹیگیٹ کرے تو آپ ان کو بالکل سچ ساری بات ود ایویڈنس بتائیں, اپنا موبائل فون سرنڈر کریں. گھبرانے کی ضرورت بالکل نہیں ہے, ٹھیک ہے. بلیک میل ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی انلیگل ڈیمانڈ پوری کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بالکل پیسہ پوسا دینے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. میٹر کو رپورٹ کریں. ایسے گینگز اب وہ قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے, ٹھیک ہے نا. فورن جو ہے وہ آپ کو اس کے حوالے سے اچھا پھر اس کی ایک تو سزائیں بھی کیا ہو سکتی ہیں, اور اس حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیے. میڈم دیکھیں, اگر تو فالس رپورٹنگ ایک تو یہ آپ ہے. پرابلم یہ ہے کہ سب سے پہلے دیکھیں قانون کے ڈفرنٹ اینگلز ہیں, کس نے کیسے رپورٹ کیا, وٹ واز دا ریزلٹ آف دیٹ تھنگ. اگر ہم بات کریں کہ کسی آبجیکشنیبل ویڈیو کو شیئر کرنا, ٹھیک ہے, بنانا, اپنے پوزیشن میں رکھنا, یا بلیک میلنگ کے لیے سیکسٹورشن یا ایکسٹورشن, بتاخوری کرنا, پیسے دو, تمہارا یہ کنڈکٹ ہمارے پاس موجود ہے, بڑے تم فنکار بنے پھرتے ہو, کچھ بھی اس کی ڈگنیٹی کو ڈیمیج کرنے کے لیے. ایون یہ ایک میسج بھی کر دیا نا آپ نے, تو یو آر کمٹنگ اے ناٹ بیلیبل ہینیس آفینس, کاگنیزیبل آفینس, قابل دست اندازی, ناقابل جرم, فائن. تو اس میں میڈم 5 سال 7 سال 10 سال یا 50 لاکھ تک جرمانہ یا دونوں سزائیں بھی ہو سکتی ہیں, ٹھیک ہے. اگر اس طرح کا کوئی میٹر رپورٹ ہو جائے گا لیٹس ریگارڈنگ ٹو دس ریسپیکٹ کہ رانگ ڈوئر لڑکی ہے یا لڑکا ہے, ٹھیک ہے. اگر لڑکی بلیک میل کر رہی ہے تو میڈم ود ان نو ٹائم بائی ایف آئی اے جو سائبر کرائم ہے, بائی آبزرونگ دا ہینیسنس آف دا آفینس یا سینسٹیوٹی آف دا آفینس, دیکھیں ایک کلک کی دوری پہ ہے نا ڈیٹا شیئر کرنا. بہت سارے ہمارے پاس اس طرح کے بھی کیسز ہوتے ہیں جو آپ کے ایک ہوتا ہے کہ لائیو فیس ٹو فیس آپ کو ہراسمنٹ کیا جا رہا ہوتا ہے یا آپ کو بلیک میل کیا جا رہا ہے, کچھ اس طرح کے بھی کیسز ہوتے ہیں نا کہ آپ ان کو اگر میسج کے ذریعے یا اس طریقے سے نہیں کر رہے کہ آپ کے پاس ان کی کوئی چیٹ ہے یا کوئی ایویڈنس آپ کے پاس, اس حوالے سے بھی تھوڑی سی بتائیے. یہ بھی لوگوں کو, بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ اگر آپ اس طریقے سے ہراس ہو رہے ہیں یا بلیک میل ہو رہے ہیں تو اس کا کیا حل ہے. دیکھیے میڈم آج کل ہمارے پاس ہمارا جو ایک پیٹرن چل رہا ہے وہ ایویڈنس بیس چل رہا ہے, ٹھیک ہے. جو کاریگر حضرات ہیں, ٹھیک ہے, وہ ایویڈنس نہیں چھوڑتے, وہ میسج نہیں کریں گے, وہ آنکھوں سے میسج دے رہے ہوں گے, ٹھیک ہے نا. اب سمجھنے والا سمجھ رہا ہوگا, وکٹمائز ہو رہا ہوگا, اس کو ٹانٹ کر رہے ہوں گے. تو میڈم یہ ایسا زیادہ تر خواتین کے ساتھ دیکھنے میں آیا کہ کوئی وربل کمنٹ کر دیا, کوئی سیکشل بات کر دی, ایسی مطلب موقع دیکھ کے منہ نیچے کر کے کوئی بات ٹھوک دی اس کو, ٹھیک ہے نا. تو میڈم پراپر جو ہمارے اس طرح کی وائلنس اگینسٹ وومین یا ورک پلیس ہراسمنٹ یا امبڈسمن کی صورت میں ہمارے ادارے موجود ہیں جو ایون ورک پلیس ہراسمنٹ پہ کام کر رہے ہیں. اگر آپ مینٹل ٹارچر ہو رہے ہیں, اگر آپ سیکشل ٹارچر ہو رہے ہیں, فائن, either even at not only at your workplace, fine, if it is at your home as well, fine, so you are supposed to report the matter towards the concerned law enforcement agency. آپ اپنی violence against women میں جائیں, میٹر کو رپورٹ کریں, فائن, اور وہاں پر بھی آپ کو بالکل کارروائی عمل میں لائی جائے گی. تو مزید بھی بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा जी, ज़ुहैब से जानेंगे, इस टाइम जो है वो बिजली की बढ़ती हुई जो कीमतें हैं वो जाहिर सी बात है इस टाइम तमाम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी का बाइस है। और आईपीपीज पे अड़ गई हूँ मैं के मामले पर जो है वो सनतकारों ने जो है वो सर पकड़ लिए हैं। इस हवाले से भी जो है वो ज़ुहैब से जानेंगे। देखें, इस वक्त तो सबसे ज्यादा जो डिस्कस हो रहा है हमारे प्राइम टाइम बुलेटिन्स में वो आईपीपीज का मैटर ही हो रहा है बिफोर अरशद नदीम के जो एक्सक्लूसिव अरशद नदीम को बेचारे को साइड में कर दो अभी सबसे पहले से ही ये चीजें डिस्कस हो रही है हमारे चैनल्स पर कि आईपीपीज का मामला कहां स्टैंड कर रहा है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब की टेबल पर भी यही चीज डिस्कस हो रही है, क्योंकि आईपीपीज का मैटर जो है वो इस वक्त सबसे ज्यादा कंसर्न बना हुआ है अकॉर्डिंग टू कि हमारे सनतकार काफी परेशान है। बेसिकली ये मुआहदे किए गए थे जब हमारे मुल्क में लोड शेडिंग का एक तूफान था, तो उसके बाद ये मुआहदे किए गए थे कि किस तरह से जो है ये इस लोड शेडिंग के बहरान को जो है वो खत्म करना है। तो बहुत से लोगों को भी पता भी नहीं है, ये इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स होते हैं, मतलब इनकी बिजली जो है वो होती है, तो इस वक्त इनको करोड़ों अरबों रुपए का जो है वो एडवांटेज हो रहा है। लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि बिजली की कीमतें आए रोज जो है वो बढ़ रही हैं। अभी गुज़िश्ता रोज भी बिजली की कीमत में 2 रुपए और कुछ पैसे जो है वो इजाफा हुआ है, और इसी तरह फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में और इस तरह की बहुत सारे मसाइल जो हैं वो इस वक्त जनरेट कर रहे हैं। तो सनतकारों ने एक धमकी दी हुकूमत को कि वो इनके जो ऑडिट हैं वो करवाए जाएं, जो आईपीपीज के ऑडिट हैं, सिर्फ ये ऑडिट ही करवा दे तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। हम नहीं कहते कि आप इनके जो वो है उनको कैंसिल करेंगे, कैंसिलेशन की तरफ जाएं। तो अब सुप्रीम कोर्ट पर भी ये मामला जो है वो चला गया है, और अब देखना ये कि आईपीपीज का मैटर अब आने वाले दिनों में जो है वो कहां स्टैंड करेगा। देखिए, बिजली की कीमतों से सनतकार ही परेशान नहीं है, आम आवाम भी परेशान है, हम भी परेशान है, आप भी परेशान है, इस्लाम भी परेशान है, कैमरे से पीछे जो लोग हमें देख रहे हैं वो भी परेशान है, हर दूसरे घर का जो है वो इशू चल रहा है। आप लोग घर में एसी चलाते हुए डरते हैं कि अब एसी चलाएंगे तो ये 200 से ऊपर यूनिट चले गए तो मामला जो है वो गड़बड़ हो जाएगा और जेब पे जो है वो ये मैप को जो है वो डाका मार लेगा। तो इस तरह की सिचुएशन, देखिए 200 यूनिट तो आप एक पंखा और एक लाइट ही चला दे तो 200 यूनिट आपका पूरा हो जाता है। तो गर्मी जिस शिद्दत से पड़ रही है उसमें आप एक सेकंड के लिए बाहर नहीं निकल सकते, तो आपको एयर कंडीशन माहौल में जो है वो रहना है, क्योंकि आपने अपनी हेल्थ का भी खास तौर पर जो है वो खास तौर पर ख्याल रखना है, क्योंकि आप डॉक्टर्स की भी फीसेस जो है वो काफी महंगी हुई। तो आप यही देखते हैं कि जो पैसे डॉक्टर को देने वो हम एयर कंडीशनिंग यूज कर लें ताकि अपनी सेहत को जो है वो बरकरार रख सके। तो अब इंडस्ट्रीज भी जो है वो ग्रेजुअली अब बंद हो रही हैं, क्योंकि अब बिजली की कीमतें जिस तरह बढ़ रही हैं तो इंडस्ट्रियलिस्ट भी काफी परेशान है। इंडस्ट्रीज अब कराची में अल कासिम इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, वो जो है वो बंद हो चुकी है। इस तरह अब और इंडस्ट्रीज मुल्तान में पार्शली जो है वो बंद हो चुकी है। तो जब इंडस्ट्रीज बंद होंगी तो बेरोजगारी का एक तूफान जो है वो बरपा होगा, और जब बेरोजगारी का एक तूफान बरपा होगा तो फिर वही चीजें जो है वो सामने आएंगी जो हम पहले डिस्कस जो है वो कर चुके हैं। तो बहुत सारी डिफिकल्टीज परेशानियां हैं, कोई खैर की जो चीजें हैं वो इस वक्त स्टिल अभी तक जो है वो सामने नहीं आ रही। तो सनतकार यही मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत से कि आईपीपीज के मामले को सीरियस लिया जाए ताकि जो इंडस्ट्रीज हैं ये बंद होने से बच सके, बेरोजगारी जो है वो ना हो सके। अगर आईपीपीज के मामले को सीरियस ना लिया गया तो आने वाले दिनों में एक महंगाई का एक नया तूफान भी बरपा होगा और बेरोजगारी का एक तूफान भी बरपा होगा, और जो लोग इंडस्ट्रीज से निकाले जाएंगे वो भी सड़कों पे जो है वो नजर आएंगे। तो जिस तरह ताजिर बरादरी ने जो है वो 14 अगस्त के बाद मुल्क की हड़ताल का ऐलान कर दिया है, तो इस वक्त अब आहिस्ता आहिस्ता लोग हड़तालों पे जो है वो निकल रहे हैं और मामला जो है वो मजीद खराब हो सकते हैं। और इस वक्त हमारा मुल्क जो है वो किसी भी इसी इंसिडेंट का जो है वो मुतहम्मिल नहीं हो सकता, क्योंकि जो मुआशी सूरत हाल चल रही है, लॉ इन्फोर्समेंट की जो सूरत हाल चल रही है, दहशतगर्दी की जो एक हमने सूरत हाल को जो है वो देखा, तो हमारा मुल्क जो है वो किसी भी हवाले से इस तरह की किसी एक्टिविटी का अब मुतहम्मिल जो है वो नहीं हो सकता। मामला को स्टेबल जो है वो होना बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। अच्छा, क्योंकि तमाम चीज़ें इस टाइम हम करंट देखते हैं ना कि तमाम मुश्किलात बहुत, चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, और फिर उस चैलेंजेस के साथ जो है वो आगे सरवाइव करना जो है वो बड़ा मुश्किल हो गया। और ये बात हकीकत है कि हमारा जो इस टाइम मुल्क है वो इस कंडीशन में ही नहीं है कि हम कोई भी इस तरह की हड़ताल या इस तरह के धरने जो हैं वो बर्दाश्त कर सकते हैं। लोगों के बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो हम लोग अगर हुकूमत इस तरफ तवज्जो नहीं देगी तो मजीद मामला आगे खराब ही होंगे। अच्छा, इसके साथ ही जब हम अपने इदारों की बात करते हैं, आप बेहतर जानते होंगे, अभी हम करंट देखते हैं कि हमारे यहाँ जो है वो कानून भी हैं और आइन भी, तमाम चीजें हैं, पर हम अमल दरामद नहीं देखते। इसकी रीजन आप क्या
कहेंगे इस बारे में? मैडम काइंडली एलिब्रेट करें, मैं समझा नहीं आपको। जिस तरीके से हम कुछ भी अपने आइन कानून की बात करते हैं, अब आपको लॉ भी आप एक्सपर्ट हैं तो जाहिर सी बात है हमारे यहाँ कानून है, आइन है, उस पर अमल दरामद नहीं होता। किसी भी हवाले से बात कर रही हूँ कि कोई अगर केस सामने आ जाता है वहां पर हम इंसाफ नहीं देखते, फौरी जो एक कहते हैं ना फिल फॉर इंसाफ मुहैया किया जाए, वो नहीं मिलता। नहीं मैडम, मतलब मैं एग्री नहीं करूंगा इस बात से। देखिए, मैंने ऐसा नहीं देखा। अगर मैं हैरेसमेंट के केसेस की बात करूं, अभी चूंकि वो टॉपिक हो रहा है हैरेसमेंट, हाँ, खलील इसमें भी तो टाइम लग जाता है ना, मतलब आपको टाइम किसमें नहीं लगता। एडमिटेडली मतलब लीगल प्रोवर्ब समहाउ कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, ठीक है, बट कानून के कुछ पैरामीटर्स हैं, मुल्ज़मान के भी कुछ हकूक हैं, ठीक है ना, कुछ मतलब अपनी जो चीजें हैं, जो टेक्निकलिटीज हैं, वो पूरी करना भी जरूरी होती है। इन्वेस्टिगेशन भी ऐसे नहीं है बस छड़ी मारो इन्वेस्टिगेशन हो गई, कलेक्शन ऑफ एविडेंसेस हैं, फिर फोरेंसिक एनालिसिस हैं, मोबाइल्स के फोरेंसिक हैं, टाइम लगता है उसमें। ऐसा नहीं हुआ कि कोई भी किसी भी विक्टिम ने मैटर को रिपोर्ट किया हो और उसको दाद रसी ना मिली हो, ना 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 ना। लाइकवाइज अभी आप खलील रहमान कमर साहब के केस में देखें, उन्होंने मैटर जो भी हुआ, व्हाटएवर इट वाज, हनी ट्रैप का शिकार हुए, ट्रू एग्जांपल है। क्या लॉ एनफोर्समेंट ने कार्रवाई नहीं की? ठोक बजा के कार्रवाई की, मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया, लड़की को गिरफ्तार किया, लड़कों को गिरफ्तार किया, असले बरामद किए, मोबाइल फोन बरामद किए, ऐसा सब कुछ हुआ। बिल्कुल बिल्कुल। मुल्तान में सीईओ जो एक साहब थे, कोई हेल्थ के सीईओ, अभी उनके साथ भी हनी ट्रैप हुआ का मतलब मैसेजेस किए गए। क्या लॉ एनफोर्समेंट ने मुल्ज़मान को गिरफ्तार नहीं किया? ठोक बजा के किया। अच्छा, यही मैं ये कहनी थी कि मुल्ज़मान पकड़ के फिर अगर वो फरार हो जाते हैं या वहां से निकाल दिए जाते हैं, जमानत हो जाती है, मैं इस पे बात कर रही थी। अच्छा, क्योंकि टाइम हमारे पे खत्म हो गया, मैं इसी से रहेगी आपसे जवाब जो है नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आपको दावत देंगे तो इस पे बात करेंगे डिटेल से। ज़ुहैब, आपका भी बहुत शुक्रिया, अरसलान आपका भी बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन, अभी हमने ब्रेक पे जाना है, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे, हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। आपको वेलकम करते हैं तमाम लोगों को। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। प्रोफेसर डॉक्टर शहजाद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज BZU मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं शो में आपको। और इसके साथ ही हमारे साथ जो दूसरे गेस्ट मौजूद हैं वो हैं जी आसिफ खान केतरान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि फॉर्मर डायरेक्टर रेडियो पाकिस्तान मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, वेलकम करते हैं आपको। थैंक यू। अच्छा जी, आज हम जो बात करने जा रहे हैं, डॉक्टर साहब से बात करेंगे हम मीडिया के हवाले से। आपको पता है कि इस टाइम कितनी मीडिया में जिद्दत आ रही है, मजीद आने की ज़रूरत है। और एक क्योंकि जो है एजुकेशनिस्ट भी हैं तो हम स्टूडेंट्स के हवाले से भी बात करेंगे, हम तालीमी इदारों के हवाले से भी बात करेंगे। इस टाइम जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो किस तरीके से जो है इसमें मजीद चेंजिंग्स लेकर आ रही हैं। तो साथ ही हम जो है आज़ादी सियासी पे भी बात करेंगे, इस टाइम जो सियासत के हवाले से कि कितनी हमें आज़ादी है। और इसके साथ ही जो है केतरान साहब से हम जो है वो ये भी जानेंगे इस टाइम जो हमारे तमाम चीज़ें जो हमें कहते हैं ना कि हमारे मुल्क में चल रही हैं उसमें कितनी शफाफियत है, कितनी शफाफियत की ज़रूरत है। तो ये आज थोड़ा सियासत से भी होगा और जिस तरह से आपको पता है कि ये हमारा मुल्क जो है वो कितनी जिद्दोजहद से हमें मिला है, कितनी हमें कुर्बानियां देनी पड़ी हैं। जैसे ही अगस्त का महीना स्टार्ट होता है तो हम लोगों के फौरन जो है ये माइंड में आता है कि हमने एक आज़ादी का महीना जो है वो सेलिब्रेट करना है। वो कैसे सेलिब्रेट करना है वो आप भी बेहतर जानते हैं और मैं भी बेहतर जानती हूँ कि हम लोग किस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। कुछ कहीं नारे लगा रहे होते हैं, कहीं हम बाजे, कहीं पर हम इस तरह की एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं जिससे हमें ये लग रहा होता है कि हम इस जश्न आज़ादी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। हालांकि इसका मकसद जो है वो कुछ और है कि किस तरीके से ये मुल्क हमें मिला और हमने इस मुल्क का ख्याल कैसे रखना है। आया हम तमाम जितने भी लोग हैं वो किस तरीके से मिलकर इन तमाम चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। हमारे हुक्मरान जो हैं वो इस रियासत की जिम्मेदारी है कि वो किस तरीके से अवाम को रिलीफ दें या अवाम का ख्याल रखें। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो बड़ी ज़रूरी हैं कि हम अपने मुल्क से प्यार
تو کرتے ہیں اور ہم باتیں بھی کرتے ہیں کہ ہم اپنے ملک سے بہت پیار کرتے ہیں، لیکن ہم اپنے ملک سے کتنا پیار کرتے ہیں اور کتنا خاص پیار کرتے ہیں، مطلب کتنی اپنے ملک کے لیے سنسیئرٹی ہے. تو یہ چیز زیادہ میٹر کرتی ہے کہ آپ اپنے ملک سے جو ہے وہ کتنا مخلص ہیں، آپ اپنے ملک کے لیے کیا کر رہے ہیں. تو سر سے بھی جانیں گے، کیونکہ آزادی کا مہینہ جو ہے سر ہم جس طریقے سے سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور جس طریقے سے ہم اس کا جو ایک مقصد تھا، خاص مقصد، وہ ہم کہیں بھول چکے ہیں. جو ہمارے بڑوں کی اتنی قربانیاں ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ ہم لوگ اولی جو جنریشن ہے وہ تو ہم اس چیز کو اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ یہ ملک کیسے حاصل کیا گیا. سوال ہے خیر آپ کا اچھا کہ اگر ہم دیکھیں جو ہندوستان کی جو تقسیم ہوئی ہے پاکستان اور انڈیا کی صورت میں، دو ایک پاکستان بطور ایک نئی مملکت کے معرض وجود میں ہے. اب ملک بنا کس مقصد کے لیے تھا اور کیا ہم نے وہ مقاصد حاصل کیے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. مقاصد تو ہم نے حاصل نہیں کیے. جو قائد اعظم کا جو ویژن تھا وہ ویژن تو ہم اسٹیبلش ہی نہیں کر پائے. اس ویژن کو میں ریلیٹ کروں گا قائد اعظم کی 11 اگست 1947 کی اسپیچ کے ساتھ. 11 اگست کی جو اسپیچ انہوں نے کی ہے دستور صاحب اسمبلی میں، اگر اس کی آپ اہم ترین نکات دیکھیں نا تو آپ کے لیے نا اور آپ کی آڈینس کے لیے شاکنگ ہوگا کہ جو قائد اعظم نے آج سے تقریباً 78 ایئر بیک جو چیزیں کی نشاندہی کی. انہوں نے کہا کہ یہ جو نئی ریاست ہے اس کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن جو سب سے اہم ترین چیلنجز ہیں کانسٹیٹیوشن بنانے کے علاوہ. اس نے کہا جی کہ قائد اعظم کی اسپیچ کا اگر میں آسان اردو میں ٹرانسلیشن کروں، اس نے کہا سب سے بڑا تو یہ کہ جو کرپشن ہے وہ سرایت کر چکی ہے انڈو پاک میں. دوسرا انہوں نے بولا کہ نیپوٹزم ہے یہاں پر، اقربا پروری ہے. تھرڈ انہوں نے بلیک مارکیٹنگ کی بات کی. ٹھیک ہے. اور جتنی بھی کرپشنز کی دوسری فارمز تھی قائد اعظم نے ان کی نشاندہی کی اور کہا کہ یہ سب کچھ ہمیں برٹش راج کی لیگیسی سے ملا ہے. تو آج جو ہم کرپشن کے خلاف یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ جناب ایک پولیٹیکل پارٹی کرپشن کا نیریٹو لے کر چل رہی ہے، تو فاؤنڈنگ فادر نے 78 ایئر بیک بولا کہ یہ کرپشن کو سب سے پہلے ہمیں ایلیمینیٹ کرنا پڑے گا ود دا آئرن ہینڈ. اگر میں ان کی ورڈنگ بتاؤں تو آپ یہ دیکھیں جس ملک کی اساس اور شروعات میں ہی کرپشن کا فیکٹر ہے. اور دوسرا آپ دیکھو، ہم کہتے تو کہ ملک بڑا عظیم تر ہے، لیکن کیا ریالٹی میں بھی ہے؟ آپ کی جو اشرافیہ ہے نا وہ صرف یہاں پر رول کرنے کے لیے آ رہی ہے، حکومت کرنے کے لیے، اور یہ بڑی ریالٹی ہے. میں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی بیوروکریسی کے لوگوں کو یورپ میں وہاں پر ان کی نیشنلٹی اور پی آر لینے کے لیے کیا کیا انہوں نے ہتھ کنڈے اختیار نہیں کی. یو ول بی شاک ٹو نو اباؤٹ دیز تھنگس. امریکہ کی ایک اسٹیٹ تھی ڈیلس، ٹیکسس ہے، اس کا سٹی ہے ڈیلس. تو وہاں مجھے پتا چلا کہ یار آرمی کے ریٹائرڈ بریگیڈیئر صاحب ہیں، انہوں نے اپنا پیزا کی چین پیزا کی شاپ پہ وہاں پر لی ہوئی ہے. پیپل دا اوورسیز پاکستانی دے ول ناٹ سیٹسفائی ود دیز تھنگس. جب آپ کے بڑے بڑے لوگ گریڈ 22 کے لوگ اگر وہ پریفر کریں گے جی کہ ریٹائرمنٹ کے باہر ہم نے نارتھ میں رہنا ہے، نارتھ سے مراد یو ایس، کینیڈا، اس کے بعد آپ نے ویسٹ میں آسٹریلیا، دین یو کے اور یورپ کے باقی ملک، تو پھر کون سا عظیم ملک. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہاں پر آئیں اور اس ملک کو صرف رول کریں. تو آپ کے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، ایک صاحب رہے ہیں 3 بار وزیر اعظم رہے، جب وہ وزیر اعظم تیسری بار بنے ہیں نا تو انہوں نے درجنوں بار جتنے انہوں نے وزٹ کیے ہیں اور جتنی عیدیں وہ لندن میں گزاری ہیں. پھر ہم کہتے ہیں جی یہ ملک عظیم ہے اور یہ جو لیڈرشپ ہے اس کو قوم کا بڑا درد ہے. اور جب کلیم داخل کیے گئے جب انگریز کے جانے کے بعد جب ہندو یہاں سے چلے گئے، جتنے جھوٹے کلیم لے کر لوگوں نے پراپرٹیز لی ہیں اس ملک کے اندر، تو ہم کیسے میں اس کو مان لوں. اور پھر یہ کہ منزل لینے میں جو شریک سفر نہ تھے، دیٹس انفارچونیٹ. 14 اگست کے دن ہمیں بتانے کی ضرورت ہے کہ جو آپ کا جو فاؤنڈنگ فادر تھا، آپ کبھی قائد اعظم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تو دیکھیں، آپ کو انٹیگریٹی نظر آئے گی، آنےسٹی نظر آئے گی، ایک سنسیئرٹی نظر آئے گی. ابھی موجودہ لیڈرشپ ہے تو دونوں تصویریں رکھ لیں، پکچرز کا انالیسس کریں، باڈی لینگویج کا انالیسس کریں. آپ کی جو آنکھیں ہیں نا وہ آپ کی آنےسٹی کو ریفلیکٹ کرتی ہیں. آپ کتنے کننگ ہو، کتنے شارپ ہو، کتنے کرپٹ ہو. ٹھیک ہے، کتنا چیزیں بڑی کلیئر ہو، یہ کلیئر ہے. آپ کو بھی تصویر تو دیکھیں، میں آپ کو ریئلٹی بتا رہا ہوں. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ جتنی بھی آپ کی نیشنل لیڈرشپ ہے، آپ ان کی تصویریں یہاں پر آویزہ کریں، آپ کمپیئر کریں.
इवन जो इंडिया की भी लीडरशिप है ना, उसके साथ भी कंपेयर कर लें, मोहम्मद अली जिन्ना की तरह की एलिगेंस, ग्रेस, डिग्निटी आपको नहीं नजर आएगी। तो हमारी बदकिस्मती ये है कि जो हमारे फाउंडिंग फादर थे वो सरवाइव नहीं कर पाए, और जो सिविल ब्यूरोक्रेसी थी पहले 10 सालों में उन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया। लियाकत अली खान की शहादत से लेकर और पहले मार्शल लॉ तक पाकिस्तान में जो सिविल ब्यूरोक्रेसी उसने रूल किया। देन 58 से लेकर 69 तक आर्मी वाले आ गए। तो सारा जो मंजरनामा है वो आपके सामने ही है। खेतरान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो खेतरान साहब से भी जानेंगे। हम हकीकी आज़ादी की बात करते हैं, हम इस मुल्क की बात करते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? पाकिस्तान के लिए तो मेरे ख्याल में हर वो सच्चा पाकिस्तानी जो इस मुल्क में रहता है उसकी ख्वाहिश है कि हमारा मुल्क जो है वो दिन ब दिन तरक्की करे। डॉक्टर शहजाद साहब हमारे असातिज़ा में से हैं, जो तारीख के हवाले से बातें इन्होंने की हैं वो कड़वा सच है। हमारा लोगों के लिए भी ये जरा मुश्किल हो जाता है इस तरह कड़वा सच हजम करना। लेकिन असल मसला ये है, इसमें मैं आपको अर्ज करूं कि आज पाकिस्तान का हर शहरी, वो लेमैन है या बहुत पढ़ा लिखा है, उसे इन तमाम हकायक का बड़ा अच्छी तरह से अंदाजा है। उसकी वजह यह है कि अब मीडिया ने बहुत सारी चीजें खोल दी हैं। हमें जो कुछ पढ़ाया गया, हमें जो कुछ बताया गया, उसका भी वो हमें समझ आई है कि इसमें से हमें कितना सच बताया गया, कितना सच नहीं बताया गया। हमारे साथ ये भी जुल्म हुआ है ना, हमारी तारीख को जिस तरीके से मस्त करके हम तक पहुंचाया गया, जिस तरह के बहुत सारे, पर आज तक भी देखते हैं किताबों में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो शायद जो नहीं है, हमें बताया गया कि इस तरह से है, हालांकि वो इस तरह से नहीं था। अभी डॉक्टर साहब जिस तरह से बता रहे थे कि आप देखिए इस मुल्क को अगर आप हर हवाले से, आप इसको जोग्राफियाई हवाले से देखें, आप इसको मादनियात के हवाले से देखें, आप इसको इसका ज़राई स्ट्रक्चर के हवाले से देखें जो इसके पास है, जो इसका नहरी निज़ाम है उस हवाले से देख लें। कहा जाता है कि ज़राअत हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी है, उस हवाले से देख लें। लेकिन ये सारे इनामात जो हमें कुदरत ने दिए हुए हैं, हमने उनसे कितना फायदा उठा के अपने रियासत के वासियों को फायदा दिया। आज हम देखते हैं, आज नहीं, आज से 10 साल पहले भी, आज से 20 साल पहले भी कितने लोग थे जिनको रोजगार के बड़े आसान मौके बिल्कुल अपने मेरिट के हिसाब से। मतलब मेरा बच्चा है, उसने बहुत अच्छा किया, आपका भाई है, उसने बहुत अच्छी डिग्री ली है, ये बहुत अच्छा काम किया हुआ है, लेकिन उसको कितने मौके मिले हैं। इसी तरह जो एक किसान है जिसने दिन रात करके, अभी पिछले दिनों जो बहरान हमारे यहाँ से गुजरा है, दिन रात करके आपके लिए फसल उगाई है, उसको उसका कितना फायदा मिला है। आपकी इंडस्ट्रीज अब तो तकरीबन बंद हो गई हैं, मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पे, वो बिजली के बिल है, वो बहुत सारे और मसाइल हैं, लेकिन मायूस हम फिर भी नहीं है, अल्लाह से बहुत अच्छी उम्मीद रखते हैं। हम ये जरूर चाहेंगे कि हमारी जो शाफिया है, हमारे जो हुक्मरान है, वो इस बात को जरूर देखें कि अगर खल्के खुदा न रही और उनके मसाइल इसी तरह बढ़ते रहे तो आप हुकूमत किस पे करोगे। आप तो 4 दिन यहाँ हुकूमत करके सरने बड़ा खोल के नाम लिए हैं और हमें कोई इसमें आर नहीं है। हर बच्चा, हर बंदा जानता है पाकिस्तान का कि किस किस तरीके से हमें फायदा दिया है और किस तरीके से हमें नुकसान दिया है। तो वो मैं समझता हूं कि आज जरूरी है कि हम इस चीज का तजिया करें। आज इतने साल गुजरने के बाद 47 से लेके आज 24 है, 2024 चल रहा है, कि हमें किस ने नुकसान दिया। वो हम में से हर एक आम आदमी तो सोचता है, लेकिन वो खास आदमी भी सोचे जो असेंबली में बैठा है, जो ब्यूरोक्रेसी में बैठा है, या वो मुख्तदर हल्कों में बैठा हुआ है जहाँ फैसले होते हैं, जहाँ हिकमत अमली तैयार होती है, कि यहाँ की आवाम को आप जब तक वो कुछ नहीं देंगे जो उनका हक है, वो अपना फर्ज तो अदा कर रहे हैं जिस हवाले से भी एक रियासत का बाशिंदा होने के नाते, जब तक वो हकूक उनको नहीं देंगे जो उनका हक है, उस वक्त तक इस रियासत का कयाम इस तरीके से मुमकिन नहीं हो सकेगा। शायद आने वाले दिनों में हमें बहुत सारे मसाइल और का शिकार होना पड़ेगा। अच्छा, फिर यही से हम इसको रिलेट करेंगे कि मुस्लिम आबादी की अक्सरियत जो है वो बहुत ज़्यादा थी। हमारे जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो हम बरसगीर के वक्त देखते हैं कि बहुत सारे जो हिस्से थे वो पाकिस्तान के साथ जो है उन्होंने इल्हाक करना था, लेकिन वो नहीं हो सके। और हमने देखा कि भारत ने बहुत सारे, एक जो हम कश्मीर की बात करते हैं, जम्मू कश्मीर की,
تو بھارت نے اس کے اوپر ناجائز قبضہ کر لیا، جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ آج بھی لوگ جو ہیں وہ کتنے مشکلات کا شکار ہیں، وہاں پر کتنا جبر جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے وہاں کی عورتوں پر، بچوں پر، اور وہاں کے جو نوجوان ہیں وہ آج بھی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اور ہم نے کتنا وہاں پر جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ ہم تو کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کی آزادی کے لیے ہم بھی آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن نعروں سے اور اس طریقے سے تو ہم لوگ شاید ان تک نہیں پہنچ پا رہے۔ جو ایک چیز میں سمجھتی ہوں کہ ان کے ساتھ پاکستان کا حصہ ہم سمجھتے ہیں، لیکن وہ آج تک پاکستان میں شامل نہیں ہے۔ اس پر ڈیٹیل سے ہم بات کریں گے کیونکہ ہم نے ابھی بریک پہ جانا ہے، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اس پر مزید بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، جی ہم بات کر رہے تھے ایک تو ہمارے جو کچھ حصہ ہمارے ساتھ الحاق ہوا وہ آزاد کشمیر کہلایا، اور اس کے بعد جو ہم وہاں پر دیکھتے ہیں کہ جس پہ بھارت نے ناجائز زبردستی جو ہے وہ قبضہ کیا ہوا ہے وہ اس ٹائم جموں کشمیر کہلاتا ہے۔ ہم بات کریں گے کہ سر سے بھی جانیں گے اس ٹائم جس طرح ہم بات کرتے ہیں کہ وہ جس طریقے سے ہم سے چھینا گیا اور آج تک وہاں کے لوگ جس طرح کی لائف گزار رہے ہیں اور جس طرح سروائیو کر رہے ہیں، وہ ایک بڑا ہی اذیتناک، بڑا دردناک ایک میں سمجھتی ہوں کہ وہ ایک طرح کے تمام لوگوں کے لیے وہاں پر اپنے پیاروں کو آپ اپنے سامنے جو ہے وہ شہید ہوتا بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ایک جنگ لڑتا ہوا بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ کیا کہیں گے سر اس بارے میں؟ دیکھیے، جو آزاد کشمیر میں جو لوگ ہیں یا انڈین آکوپائڈ جو کشمیر ہے جسے مقبوضہ کشمیر کہتے ہیں، جی، وہاں پر جو مسلم اکثریت تھی وہ مور دین 80% ہے مسلم اکثریت۔ تو پہلے تو جو اس کی الحاق جو کیا نا انڈیا نے، کیونکہ وہاں پر آپ کو پتا ہوگا اگر ہسٹوریکلی دیکھیں جو وہاں کا رولر تھا وہ ہندو راجا تھا، جو مہاراجا آف کشمیر تھا۔ اس نے اپنی جو آبادی جو تھی، آبادی کی جو اکثریت تھی، اس کی ول کے خلاف ہندوستان کے ساتھ جو الحاق کیا ہے وہ کسی صورت میں الحاق بنتا ہی نہیں تھا۔ اور اس میں یہ صرف اکیلے ہندوستان ہی کی کارستانی نہیں ہے، اس میں جو برٹشر جو تھے نا جاتے ہوئے ان کی کنسپائریسی بھی تھی، کیونکہ انہوں نے جب پٹھان کوٹ اور جب ان کو ایکسیس دی ہے، ادروائز تو جو یہ کشمیر جموں اینڈ کشمیر کا علاقہ ہے اس کے ساتھ تو انڈیا کو کوئی کوریڈور ہی نہیں تھا ان کے پاس کہ وہ یہاں تک ایکسیس کرتے۔ تو یہ جو قبضہ ہوا ہے انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے، یو این کی جو ریزولوشنز ہیں انڈیا ان کو وائلیٹ کرتا چلا آیا، اور ہم نے یعنی کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو بون آف کنٹینشن ہے نا وہ کشمیر کا ہی مدعا ہے۔ ہمارے جتنے واٹر ریسورسز ہیں وہ کشمیر سے آ رہے ہیں، ہم تو نہیں کر پائے ہیں، ہماری اپنی نالائکی ہم اتنے ڈیمز نہیں بنا پائے۔ انڈیا نے جتنے ڈیمز بنا لیے، ابھی آپ دیکھ لو جو آئی پی پیز کا جو مسئلہ بنا ہوا ہے اس کی وجہ ہے کہ ہم نے ہائیڈرو کے منصوبے شروع نہیں کیے، اور یہ جو بجلی ہے نا، بجلی میں جتنا ظالم قسم کا کرنٹ لگائے گی اس 25 کروڑ کی آبادی کو، دے وڈ ناٹ بی ایبل ٹو سروائیو۔ مطلب اس ملک کی اشرافیہ نے اس طرح کے معاہدے کیے ہیں جو کہ شاکنگ ہے۔ آپ اس کو دیکھو کیپیسٹی، ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یونٹ بند پڑا ہے اس کی کیپیسٹی چارجز دے رہے ہیں، کیپیسٹی چارجز آپ دے رہے ہو، چلیں ٹھیک ہے جی کہ آپ یہاں پر 6000 یونٹ بنا سکتے تھے، لیکن چونکہ گورنمنٹ آف پاکستان نے آپ سے 2000 یونٹ لیے تو 4000 یونٹ جو نہیں بھی بنے اس کی بھی پیمنٹ ہم آپ کو دینے کی تیار ہے، وہ بھی ڈالرز میں۔ اور یہ یاد ہے کہ یہ جو آئی پی پی کے جو ہے نا منصوبے، یہ کوئی غیر ملکی نہیں ہے، اس میں آپ کی دو مین پولیٹیکل پارٹیز کے لوگوں کے آئی پی پیز کے پروجیکٹ لگے ہوئے، انڈیپینڈنٹ جو پاور پروڈیوسرز ہیں، جو کمپنیز ہیں، وہ ساری آپ کی یہاں کی سیاسی جماعتوں کے جو لیڈرز ہیں ان کی اس میں ہے 40% اور 30%۔ صحیح۔ تو وہ جو کشمیر والی آپ بات کر رہے تھے نا، کشمیر کی جو بنیادی ریزن اگر آپ دیکھ لیں، کشمیر کو جو انڈیا کا جو قبضہ ہے غیر قانونی ہے، انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے، اور ہم نے آئی تھنک 48 کی لڑائی، دین 65 کی لڑائی، 71 کو ہم نہیں کہہ سکتے، پھر کارگل والی لڑائی کشمیر کے مدعے پر ہم لوگوں نے کی ہے دونوں ملکوں کے درمیان۔ اچھا، پھر ہم اس میں تھوڑی سی اس حوالے سے بھی کچھ پہلو ہیں جو میں اپنے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ لازمی شیئر بھی کرنا چاہوں گی کہ ابھی ہم کرنٹ کی جو سچویشن دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کس طریقے سے جو ہے وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوئی، اور پھر اس کے ساتھ جو ہے ہمارے آزاد کشمیر کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کریں گے کہ ایک تو آبادیاتی جو پہلو ہے وہاں پر ہم دیکھیں تو آبادی کے تناظر میں جو ہے وہ پاکستان کی کل آبادی جو ہے وہ 241.49 ملین ہے، جس میں آزاد کشمیر کی آبادی جو ہے وہ 1.8% ہے، یعنی 4.45
45 मिलियन है, जिसमें 1.01% गैर मुल्की शामिल है। अच्छा, आबादी में अगर हम बात करें कि मुसलसल इजाफा जो है वो आपको देख रहे हैं कि दिन ब दिन होता जा रहा है, और उसमें ज़िंदगी की गुजारने की बहुत सारी हम पहलू भी देखते हैं, जहाँ पर हमारी तालीम आ जाती है, सेहत आ जाती है, और हमारी दीगर ज़रूरियात के जिस तरीके से हमने इस जिंदगी को गुजारना है, सरवाइव करना है। वहां पर हम देखते हैं कि कश्मीर के लोगों के पास जो है वो दोहरी शहरियत है, यानी वो पाकिस्तान और कश्मीर जो है वो उसमें आज़ादाना घूम फिर सकते हैं, अपनी लाइफ स्टाइल को जो है वो उसी तरीके से जी सकते हैं, जो जितनी भी सहूलियात हैं उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर हम वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो वहाँ पर जो है वो बहुत ज़्यादा एक वसी जो है उसमें रकबा जो है वो फैला हुआ है। और अगर हम बात करें कि वहाँ पर किस तरीके से वहाँ पर तालीम के हवाले से, सेहत के हवाले से और दीगर जो सहूलियात फराहम की जा रही हैं उसमें बहुत ज़्यादा मजीद इजाफा हुआ है। तालीम के हवाले से भी बात करूंगी कि वहाँ पर जो है वो 800 स्कूल हैं इस टाइम, और आबादी के तनासुब को देखते हुए अगर हम बात करें तो 2% तलबा के लिए जो है वो पाकिस्तान की 22 यूनिवर्सिटियों में 125 तलबा के लिए जो है वो सीटें रिजर्व होती हैं। 750 मिलियन जो है वो रुपए जो है वो पंजाब हुकूमत की तरफ से भी कश्मीरी तलबा के लिए जो है वो एजुकेशन के हवाले से फंड्स के तौर पर उनको मुख्तस किए जाते हैं। सेहत की बहुत ज़्यादा वहाँ पर फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पर 187 डॉक्टर मेडिकल की तालीम भी हासिल कर रहे हैं, और उसके साथ साथ जो है वो दीगर सहूलियात जो आप देखते हैं कि वहाँ पर बिजली के हवाले से हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारे कितने मसाइल हैं, और अगर हम वहाँ पर बात करें तो वहाँ पर आपको 13 रुपये जो है वो यूनिट वहाँ आपको फ्री मिल रही है। एक किस्म की एक आपको वहाँ पर बहुत सारी फैसिलिटीज़ जो हैं वो आज़ाद कश्मीर में आप देखते हैं कि वहाँ पर आर्मी के हवाले से भी हम देखें तो वहाँ पर किस तरीके से जो है वहाँ तालीम दी जा रही है, लोग वहाँ पर सेहत के हवाले से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं हम डेवलपमेंट के हवाले से, और अगर हम दीगर मकबूजा कश्मीर की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि वहाँ एक आज़ादी और की जंग अभी तक लड़ी जा रही है और बहुत सारे मसाइल हैं वहाँ पर। अच्छा जी, ये तो बात हो गई। आप खिदरान साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में? ऐसा है आसमा कि मुझे इत्तफाक हुआ है आज़ाद कश्मीर जाने का। पहली बात तो ये है कि अगर हम थोड़ा सा मादी में अभी इसी जो 15-20 साल उसमें जाए तो एक बहुत बड़ा ज़लज़ला गुजरा हमारा, और मुजफ्फराबाद शहर और बाकी इलाके जो हैं वो बहुत ज़्यादा तबाही हुई। लेकिन आप देखें कि आज फिर अल्हम्दुलिल्लाह फिर वो शहर बस रहा है और बहुत अच्छा बस रहा है। हाँ। काम किया गया, उसको दोबारा डेवलप किया गया और बहुत बड़ा खूबसूरत सा किया गया। इसी तरह दरिया नीलम के साथ साथ जाने का इत्तेफाक हुआ। बड़ा मजे की एक बात होती है जब आप वहां गुजर रहे होते हैं कि आप नीलम के इस किनारे पे गुजर रहे होते हैं, नीलम का उस तरफ का आप सारा इलाका देख रहे होते हैं, और वहां लोग जो है वो वहां मकबूजा कश्मीर के लोग घूम फिर रहे होते हैं। और अक्सर औकात यही होता है कि आप लोग एक दूसरे को हाथ के इशारे से मोहब्बत का इजहार भी हो रहा होता है एक दूसरे, क्योंकि वो मुसलमान वो है। ठीक है, बहुत सारा काम होने को बाकी है वहाँ, लेकिन मैं अड़ंकील तक, शारदा तक जाने का मुझे इत्तेफाक हुआ। एक तो अल्लाह ने उसे कुदरत के बड़े खूबसूरत मनाजिर से नवाजा है। सियाहत के हवाले से हमारा एक बहुत बड़ा ये एक वादी नीलम जो है पूरी दुनिया में उसका अपना एक नाम है और खूबसूरतियां हैं फितरत की। दूसरी बात, जैसे अभी डॉक्टर साहब भी कह रहे थे, आपने भी कहा कि वहां के लोगों को कम से कम ज़हनी सोच की, अपनी सियासी सोच की आज़ादी है। आज सबसे ज्यादा हर इंसान, वो कोई भी है, उसको जरूरत है कि वो दुनिया के साथ राब्ते में रहे। आप आए रोज पढ़ते होंगे, आपके इल्म में आता होगा कि वहाँ इंटरनेट बंद होगा, वहाँ बाकी मीडिया की चीजें बंद होगी ताकि लोगों को वहाँ नई चीजें ना पहुंच सके और उन लोगों की आवाज दुनिया तक ना पहुंच सके। और ये अमल उस वक्त होता है जब आप कोई चीज दूसरों तक छुपाना चाह रहे हो। बाकी जुल्म सितम भी हमारे सामने आते रहते हैं, बाकी उनके मसाइल वहाँ के जो हैं वो भी आते रहते हैं। तीसरी बात, मैंने वहाँ देखा है कि लोग ठीक है बहुत ज्यादा मुआशी हवाले से वहाँ फरावानी नहीं है, लेकिन इतने वो आसूदगी से जिंदगी गुजार रहे हैं कि जैसे आदमी को कि अपना वक्त बहुत अच्छा उनका गुजर रहा है
ऐसे मेहमान नवाज हैं, आप जाते हो, आप हमारे शुमाली इलाका में जाएं तो आपको बहुत सारा महंगा वहाँ वो आपका टूर आप फैमिली के साथ या अकेले गए हों, लेकिन अगर आप कश्मीर गए हैं तो आपको इतना ज्यादा महंगा नहीं मिलता। वहाँ लोग आपको बहुत अच्छे तरीके से वेलकम भी करते हैं और बहुत अच्छे तरीके से आपके साथ इंटरेक्शन भी करते हैं। अच्छा, उन लोगों के लिए ये भी आजादी है, वो पूरे पाकिस्तान में आ सकते हैं, काम कर सकते हैं, कारोबार कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हो। तो ये अगर हम तकाबुल करें मकबूजा कश्मीर और पाकिस्तान का जो हमारा आज़ाद कश्मीर है हमारे साथ जो है, उस हवाले से हम कह सकते, इसलिए नहीं कि वो हमारे साथ है, इस हवाले से हम जरूर कह सकते हैं कि ये लोग देखिए, इंसान और हैवान में फर्क यही है कि आप अपनी मर्जी की जिंदगी जीना चाहें, गुजारना चाहें, तो उसकी ख्वाहिश ये होती है कि जो दुनिया की जरूरतें, सहूलतें और ताज़ा तरीन जो चीजें हैं वो उसको मैसर हों। बाकी ठीक है, बहुत सारे मसाइल, वो पूरे पाकिस्तान के मसाइल हैं, गुर्बत है, मसाइलों में तो हम बात कर रहे हैं तो मसाइल वो तो हमारा ये घंटा भी कम पड़ जाता है, और मैं तो 2 घंटे जब शो कर रही होती तो अक्सर हम मसाइलों पे ही आ जाते हैं। तो वो अपनी जगह बिल्कुल सही है। अच्छा, क्योंकि हमारा जब हम मीडिया की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है तमाम चीजें जो है कि किस तरीके से अवाम तक भी रसाई हो रही होती है। अच्छा, लोगों तक कितनी जो है वो बात हकीकत पर मबनी जो है वो पहुंच रही होती है। अच्छा, आप हम डॉक्टर साहब से आज जानेंगे कि मौजूदा जो हम मीडिया इंडस्ट्री की बात करते हैं उसमें चैलेंजेस बहुत सारे हैं इस टाइम, रुझानात भी, उस पर भी बात करेंगे कि क्या है। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखें, जो अभी पाकिस्तान की जो प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इंडस्ट्री है ना, वो क्राइसिस में है इस वक्त, और सिचुएशन कोई बिल्कुल भी आइडियल नहीं है, खास तौर पर वर्किंग जर्नलिस्ट के लिए। बहुत सारे इदारे हैं जो वर्किंग जर्नलिस्ट को सैलरीज भी नहीं दे रहे हैं, फिर कोई सर्विस स्ट्रक्चर नहीं है उनके। जब हम सर्विस स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो उनकी इंडक्शन और उनकी हायरिंग, उनकी प्रमोशन या उनको आपने टर्मिनेट भी करना है, उसके भी कोई SOPs मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस ने नहीं बनाए हैं। डाउन साइजिंग के नाम पर सैकड़ों वर्किंग जर्नलिस्ट को प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से फारिग किया गया। तो एक तरफ ये है कि जॉब आपकी सिक्योरिटी नहीं है। जब आपकी जॉब सिक्योर नहीं होगी तो फिर आप कैसे बेहतर सोच में काम कर पाएंगे। दूसरी रीजन है कि ये जो मीडिया की जॉब है ये आसान जॉब नहीं है, ये मुश्किल, इट्स फुल ऑफ एडवेंचर। आपकी लाइफ एट रिस्क है, आपको मेंटल टॉर्चर का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली जो आज़ादी इजहार जो है, फ्रीडम एक्सप्रेशन, जो कि फंडामेंटल बेसिक राइट है, और UN के चार्टर का जो आर्टिकल 19 और पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, उसका भी आर्टिकल 19 और 19A ये इंश्योर करता है जी कि आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आपको हो। तो पाकिस्तान में जितने हमने डाइसेंटिंग वॉइसेस को, डिसएग्रीमेंट को एक्सप्रेस करने की जितने कवानीन बना दिए, और जिस तरीके से लोगों को इलीगली और अनकॉन्स्टिट्यूशनली हम लोगों ने द वे द पीपल हैव बीन पुट बिहाइंड द बार्स, तो उससे हमारी जो रैंकिंग है वो डाउन हुई है। और कोई अगर ये कहता है ना कि जनाब अब देखो ट्विटर बंद है इस मुल्क के अंदर, फिर ये मुतालबा होता है कि यूट्यूब भी आप बंद कर दें। आप कितनी सोशल मीडिया नेटवर्किंग वेबसाइट को बंद करेंगे? आज की दुनिया में जो कि इट्स एन एज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसमें आप इंफॉर्मेशन को ब्लॉक नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ऑल्टरनेट जराए मौजूद हैं, आप देख लें जो कुछ, इवन अगर देखें इजराइल कितना पावरफुल है, लेकिन इंफॉर्मेशन वहां पर भी नहीं रुक रही है। जो उसकी एट्रॉसिटीज है, जो उसका जुल्म है, जो 40,000 लोगों की इंफॉर्मेशन आएगी। हमारे वो लोग जो पॉलिसी मेकर्स है ना, उनको ये रियलाइज करना चाहिए कि देखें आवाजों को दबाकर कभी भी कोई मुल्क सोशियो इकोनॉमिक के तौर पर तरक्की नहीं कर सकता। तो इसलिए मैं एक फिक्र आपको ऐड कर दूं, जी। सिंबॉलिकली जो है ना, लोगों को सीखने की जरूरत है। जो यहाँ पर मुख्तदर हल्के हैं उनको सीखने की जरूरत है। ये सिंबॉलिक मैं आपको बता रहा हूँ, 2 तरह के डॉगीज हैं, 2 तरह के डॉगीज हैं। एक डॉगी वो जिसको आप सोने का नवाला दे रहे हैं, सोने की चेन लगाई हुई है, ठीक है, राइट, और बट दैट डॉगी इज नॉट अलाउड टू बार्क। दूसरा वो स्ट्रीट डॉग है जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, बट दैट डॉग हैज अ फ्रीडम टू बार्क। तो लोगों से पूछा जाता है यूरोप में कि आप कौन से वाला डॉगी बनना चाहोगे, सोने की चेन वाला या स्ट्रीट डॉग जिसको आजादी है।
मूवमेंट की आज़ादी है, जिसको इजहार की आज़ादी है। तो हमें ये रियलाइज करना चाहिए, देखें कि जो डिसएग्रीमेंट है ना, अगर हम डिसएग्रीमेंट से परेशान हो जाएंगे तो कभी भी समाज आगे नहीं चलता है। आप ऑटोक्रेटिक सिस्टम को नहीं चला सकते हैं, डिक्टेटरशिप को नहीं चला सकते हैं। आपके पास रिसेंट एग्जाम्पल है बांग्लादेश की, शेख हसीना वाजिद ने 20 साल रूल किया। उसने क्या किया, उसने जो प्रोटेस्टर थे जो अपने मुतालबात मान रहे थे, उसने उनको दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया स्टूडेंट्स को जी। तो क्या हुआ है, प्राइम मिनिस्टर को मुल्क से भागना पड़ा है, आर्मी को इंटरवीन करना पड़ा है। तो पाकिस्तान के लिए इस वक्त दिस इज द हाई मूवमेंट, हमें बांग्लादेश की सूरत हाल से सीखना चाहिए। आप लोगों की आवाजों को नहीं दबा सकते हो। उन्होंने भी वहां पर इंटरनेट पर पाबंदी लगाई, उन्होंने भी वहां पर क्रैकडाउन किया। पाकिस्तान में कितने वीडियो डाले होंगे जितने उन्होंने बांग्लादेश में 1 महीने में किया, 400 बंदे मारे हैं उन्होंने स्टूडेंट्स ने, लेकिन स्टूडेंट ने स्टैंड किया। अब स्टूडेंट का मौके क्या था जो हमारे लिए आई ओपनिंग है, उन्होंने कहा कि हम कोई भी आर्मी बैक्ड हुकूमत तस्लीम नहीं करेंगे। ढाका यूनिवर्सिटी ने मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बनवाया, अब उन्होंने बांग्लादेश को दोबारा आजादी दिलवाई है। आपको पता नोबेल लॉरेट डॉक्टर यूनुस को उन्होंने मुतालबा किया कि जनाब उसको चीफ एडवाइजर लगाएं। तो आप ये आप देखें कि उनकी यूथ कितनी वाइब्रेंट है। हमारे अनफॉर्चुनेटली पता क्या है पाकिस्तान के अंदर, जिसपे जो मेरे लिए हम कहते थे कि पाकिस्तान की 2/3 जो आबादी है उनकी 835 से कम है, लेकिन हमारी सारी जो यूथ है वो सोशल मीडिया ब्रिगेड है। इस मुल्क के अंदर लोग सड़कों पे आने के लिए तैयार नहीं है। जब पाकिस्तान है ना, वहां सिर्फ कोटा सिस्टम पर बात हुई थी। आपके चैनल को मैं ये रिकमेंड करूंगा, आप बात करो, पाकिस्तान में ऑलरेडी कोटा सिस्टम है, पता है आपको? आपके जो फेडरल की जो सीट्स हैं, अर्बन सिंध और रूरल सिंध, भुट्टो साहब कर गए थे कोटा सिस्टम जी। बलूचिस्तान का कोटा आपका मौजूद है। यानी अगर आप उस कोटे मतलब ओपन मेरिट पे आप अप्लाई करते हो, ओपन मेरिट वालों के मार्क्स ज्यादा होते हैं, लेकिन बलूचिस्तान के डोमिसाइल पर, रूरल सिंध के डोमिसाइल पर, केपी पर, उस पर जाकर लोग जो है वो जॉब्स ले जाते हैं डीएमजी ग्रुप की, फॉरेन ऑफिस की। सही। तो जिस पर बांग्लादेश में एक वो गवर्नमेंट जिसको हम कहते थे कि हसीना वाजिद आयरन लेडी है, आयरन लेडी को लंच करना भी नसीब नहीं हुआ, लंच वाज रेडी, उसको तकरीर करने के लोगों ने मौका नहीं दिया। तो मेरा तो ख्याल है, बस बॉटम लाइन मेरी यही है कि मैं ये हवाई बात नहीं कर रहा कि पाकिस्तान में भी अगर लावा इरप्ट हुआ ना तो यहाँ भी चीजें आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगी। अच्छा जी, अल्लाह ताला बेस्ट, एक अच्छी उम्मीद जो है वो हम लाजमी कायम रखते भी हैं, तो उस पर अच्छी उम्मीद जो है वो रखनी भी चाहिए। अल्लाह ताला आसानियां करे। अभी मजीद भी इनसे बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा, क्योंकि आप दोनों सर जो हैं वो जाहिर सी बात है मीडिया को लेकर पढ़ा रहे हैं और जाहिर सी बात है इन तमाम उनकी रिसर्च भी है, अबूर भी हासिल है। केतरान साहब, आपका तो माशाल्लाह से एक आपका भी एक्सपीरियंस है, रेडियो पाकिस्तान को लेकर चले और एक मालूमात की जो रसाई लोगों तक पहुंचाई। और अगर हम इदारों की बात कर लें कि कितने हमारे इदारे जो हैं इसमें शफाफियत रखते हैं और कितनी जो हकीकत है आज़ादी की, जिस तरह सर भी बात कर रहे थे कि हमें एक बोलने के हवाले से कि कितनी आज़ादी हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या कहेंगे इस बारे में, आपकी क्या राय है? देखें, बात सुनिए, आज़ादी का मतलब जो है ना, हमें अगर उसका एक मौका मिलता है तो फिर हम वो जैसे कहते हैं ना, मदर पिदर आज़ाद, वो ना हो जाए। आपको बिल्कुल आज़ादी है अपने उन तमाम हकूक़ के लिए जो आपको किसी कानून, किसी असूल के तहत आपको दिए गए हैं। अभी जो आप बात कर रहे हो वो उस हवाले से मैं आपको कहूं कि हमारा 2005 में बलूचिस्तान और फिर 2013 में एक्ट आया पंजाब और 2017 में एक्ट है हमारा RTI का, जिससे है कि आपकी मालूमात तक जो है वो हसूल तक मुख्तलिफ इदारों की वो रसाई का हक आपको हासिल हुआ है। उसमें मुझे यह हक हासिल है कि मैं किसी भी जो पब्लिक सेक्टर में इदारा है उसकी जो मालूमात है उसके बारे में मैं पता कर सकूं। थोड़ा सा उसमें ये हुआ है कि इदारे उसमें रिलेक्टेंट हुए हैं, आपको उसका जवाब नहीं दिया गया। शफाफियत के लिए ज़रूरी है कि आपको उसके बारे में पता हो कि हाँ जी, हम जो टैक्स देते हैं, हमारे टैक्स से वो एक इदारा चल रहा है, गवर्नमेंट का कोई भी इदारा है, वो फाइनेंस के हवाले से है या सर्विस के हवाले से है, अपने शहरियों के, अपने मुल्क के वासियों के लिए। तो मुझे यह हक हासिल है कि मैं उसके बारे में ये
मालूम कर सकूं कि उसका तरीक़ाकार क्या है और उसने जो कुछ सर्विसेज दी हैं या जो कुछ हमारे लिए सहूलियात दी हैं वो किस हद तक हैं और क्या वो वाकई उस तरह से हैं जिस तरह से कि। अच्छा सर, एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जुल्फिकार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, क्या कहना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम आपका प्रोग्राम देख रहे हैं। ये बात हो रही थी कश्मीर पर जी, आजाद कश्मीर पर बात हो रही थी कि आजाद कश्मीर में बिजली का रेट जो है ना कम है, उनको फौजियों की तरह CNH में अनाज की सहूलत है, ये बिल्कुल दुरुस्त है। मैं कश्मीर का सफर कर रहा था, मुल्तान से कश्मीर गए थे हम, तो हमारी बेटी रहती है, तो 2 बच्चियां जो नर्सिंग कॉलेज की स्टूडेंट थी, उन्होंने ये हमने उनके व्यूज लिए, वो कहती हैं कि पाकिस्तान में हमारे लिए नर्सिंग कॉलेज में और दूसरी अदर यूनिवर्सिटीज में हमारे लिए कोटा नहीं है, बहुत कम कोटा है, 1% या 2%। अभी हम पढ़ने के लिए कहाँ जाए? ये हमारे लिए तालीम का पीछे रह जाना, ये इस बात का हमें जो है ना है कि हमारे लिए पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी में कोटा नहीं है। वो कह रहे हैं कि नर्सिंग कॉलेज एक है मीरपुर में, मेरा ख्याल बता रही थी, वो वहाँ पढ़ रही थी, वो कह रहे थे हमें दूर दराज की यूनिवर्सिटी में कश्मीर में सिर्फ एक नर्सिंग कॉलेज है, वहाँ हम जाते हैं, जबकि इस्लामाबाद हमें नजदीक है, इस्लामाबाद में रावलपिंडी में हमारा कोटा नहीं है। तो काइंडली इस पर आपकी वसातत से हम उन बच्चियों का पैगाम देना चाह रहे हैं कि कश्मीर की बच्चियों को भी उनका कोटा ज्यादा किया जाए, जिस तरह आम मेरिट पे पंजाब की पाकिस्तान की बच्चियों का दाखिला होता है नर्सिंग कॉलेज में, वो अदर यूनिवर्सिटीज में कश्मीर की बच्चियों को भी ऐसे ही दाखिला मिले, ताकि वो जो है ना पाकिस्तान को, अभी वो कश्मीर वाले पाकिस्तान को पाकिस्तान कहते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। अच्छा, मैं क्योंकि उससे पहले भी तालीम के हवाले से बात कर रही थी और कोटे की जहां आप बात कर रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा, वैसे मेरे पास अभी इन्फॉर्मेशन इस हवाले से भी है कि किस तरह से वहां पर तालीम के जो कोटे हैं और कितनी सीटें जो हैं वहां पर जो हैं वो रिजर्व हैं। उसमें मैंने आपको बताया कि वहां पर 800 स्कूल आबाद हैं और उसके बाद जो 22 यूनिवर्सिटीज हैं जिसमें 125 तलबा के लिए सीटें रिजर्व होती हैं। अच्छा, कोटे तो हर जगह मौजूद होते हैं, पंजाब हुकूमत भी जो है वो फंड देती है वहां पर कश्मीरी तलबा के लिए भी, और तमाम चीजें, जाहिर सी बात है वहां पर 1-2 केसेस जहां पर जाहिर सी बात है हम कहें कि तमाम चीजें जो हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट और बिल्कुल फिट कहें तो ऐसा होता नहीं है, बस कहीं ना कहीं इस तरह के मसाइल जो है वो आ भी जाते हैं या इस तरह के केसेस सामने देखने में आ जाते हैं। आपकी सपोर्ट में मैं स्टेटमेंट दे देता हूँ, क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी में पिछले 22 साल से काम कर रहा हूँ, हमारे पास डेफिनेटली रिजर्व सीट्स होती हैं। जी सर। देखिए, कोटा अगर आपने किसी को देना है ना सर्टेन टाइम के लिए, ये फॉर द लाइफ टाइम के लिए नहीं है, आप उनको दें जो अंडर प्रिविलेज क्लासेस हैं। हाँ। मतलब वो तबका जो बिल्कुल डाउन ट्रोडन है, बिल्कुल गरीब लोग हैं, जिनको एक्सेस नहीं है, जिनको जो अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है, और उसको भी आप मेरिट के साथ लिंक करें। मतलब ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन की इनकम बहुत कम है, तो इनकम को क्राइटेरिया बनाएं और फिर आप उनका देखें उनको डोमिसाइल कहाँ से। अगर एक बेचारा बच्चा देहात से आ रहा है, गांव से आ रहा है, कश्मीर के अंदर, मतलब मुजफ्फराबाद से नहीं है, मीरपुर से नहीं है, बाग से नहीं है, लेकिन किसी विलेज से उसका ताल्लुक है, वहां पर तालीमी इदारे भी नहीं है, तो पहला क्राइटेरिया तो आपका ये हो सकता है कि आप उसके वालिद की इनकम ग्रुप देखें, उसकी लोकेलिटी देखें। ये नहीं होना चाहिए जिस पर बांग्लादेश में तब्दीली आई है। आप तालीम तो ले HSM में, आपके पास डोमिसाइल है बलूचिस्तान का और आप कोटे पर ASP और AC लग जाए, ठीक है, आपके पास डोमिसाइल है लाड़काना का और आप तालीम लें कराची की, ये कराची के बेहतरीन तालीमी इदारों में, और आपके वालिदैन के पास सैकड़ों मुरब्बे हों, तो फिर आप हक खाओगे साउथ पंजाब के बंदे की। साउथ पंजाब का तो कोई CSF का कोटा ही नहीं है, इस सराइकी बेल्ट का कोई कोटा नहीं है, यहाँ की डिस्ट्रिक्ट बहुत पसमानदा है। बदकिस्मती से सराइकी लोग इस पर बात ही नहीं करते। आपका राजनपुर, आपका जामपुर, आपका DG खान, आपका लिया, ये बहुत पसमानदा है, लेकिन हमारा जो कोटा है फेडरल जॉब्स में नहीं है, जो 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में। तो ये एक तो ये कोटा जो है ना, ये आप समझे कि ये एक लोगों को अल्टीमेटली डायबिटिक लोग हो जाएंगे। इसको सर्टेन टाइम के लिए आप कर सकते हो। अब 2024 में ये कोटा वगैरह तो जब अंग्रेज ने चीजें इंट्रोड्यूस करवाई थी ना उस वक्त, तो भुट्टो साहब भी बल्कि 10 साल की बात कर गए थे, तो 83 में चीजें खत्म हो जानी चाहिए थी।
آج 50 سال ہو گئے ہیں پاکستان کے آئین کو بھی بنے ہوئے. تو ہمیں کوٹے کے معاملے میں بڑا کیئرفل ہونا چاہیے. جو کچھ ہمارے ہمسایہ ملک میں ہوا ہے, آئی ول سپورٹ دا کوٹا, جیسے انہوں نے بات کی ہے کہ ٹھیک ہے کشمیر کی بچیوں کو آپ پنجاب کے یا سندھ کے نرسنگ کالجز میں داخلہ دیں, لیکن اس کے لیے ٹرانسپیرنٹ سسٹم بنائیں. ایک جو آپ نے ایک سے لائن بول رہے ہیں, ملکوں کی ترقی کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ نے بھی کھتران صاحب سے سوال کیا تھا ٹرانسپیرنسی پہ. گڈ گورننس کے 2 کرائٹیریاز ہیں. میں تو یورپ کے 14 ملکوں میں گیا ہوں جس پر وہ ان کے ملک چل رہے ہیں. پہلا ہے ایکسیس ٹو انفارمیشن, دوسرا ہے ایکسیس ٹو رولنگ کلاس. ایکسیس ٹو رولنگ کلاس آسان تو اردو بول رہے ہیں, معلومات تک رسائی اور حکمران طبقے تک رسائی. اگر آپ امریکہ اور برطانیہ میں اپنے ایم پی کو ای میل کریں, وہ آپ کو ای میل کا جواب دے گا. ٹھیک ہے, آپ دنوں کوئین آف انگلینڈ کی, ابھی کنگ آف انگلینڈ کو آپ لیٹر لکھیں, وہ لیٹر کا ریپلائی کرے گا. ہمارے تو نہ ای میل نہ ہمارے لیٹر. آپ کا تو ہنسی آ گئی, آپ کا تو جس دن ووٹ لے لیا جاتا ہے اس کے بعد یونین کونسل کا ناظم نہیں ملتا پنجاب کے اندر. آپ کے ایم پی اے ایم این اے جن گاڑیوں میں ٹریول کر رہے ہیں, ان کا تو پبلک سے لینا دینا نہیں ہے. آپ کے آدھے فیوڈلس اور آدھے انڈسٹریلسٹ اور آدھے ریٹائرڈ سول سروینٹس وہ بیٹھے ہوئے پارلیمنٹ کے اندر. تو معلومات تک رسائی ہم دینے کے لیے کیوں نہیں تیار ہیں؟ دیکھو جہاں پہ گڑبڑ گھوٹالا ہوگا نا, وہ معلومات چھپائیں گے. ہم نے 70 سال لگا ڈالے ایکسیس ٹو انفارمیشن میں. آپ اتنے پیسے بھریں, آپ کو 22 دن کے بعد انفارمیشن مل جائے گی. اور انفارمیشن نہیں ملتی ہے, یہ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے. وہ کہیں گے جناب یہ کانفیڈینشیل ہے, یہ پرسنل انفارمیشن ہے. کس کو ٹھیکہ دیا, کس کو کمیشن دی, آسما نورین کو یہاں پر جاب میرٹ میں ملی ہے نہیں ملی ہے, میں ان کی ڈگریز دیکھنا چاہتا ہوں. تو کہیں نہیں, ان کی پرسنل انفارمیشن ہے, ہم آپ کو نہیں دیں گے. مجھے سائل کو اتنے چکر لگوائے جاتے ہیں, وہ بیچارہ پریشان ہی ہو جاتا ہے. بالکل, جس پہ مزید بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا کھتران صاحب, جہاں ہم بات کر رہے ہیں کہ میڈیا سر نے بھی بات کی بڑی کہ حکمرانوں تک یا عوام تک کس طریقے سے رسائی پہنچ رہی ہے یا اس کا جواب ہمیں کیسے ملتا ہے, وہاں ہم خواتین کی بھی تھوڑی سی اس حوالے سے بات کریں گے کہ جو ہماری میڈیا انڈسٹری ہے یہاں پر خواتین بھی کام کر رہی ہیں, لیکن ہمیں چیلنجز بھی بہت سارے ہیں. آپ کی کیا رائے ہے کہ اس حوالے سے کہ میڈیا میں کس طریقے سے خواتین کام کر سکتی ہیں اور چیلنجز کا سامنا کر سکتی ہیں؟ اصل میں بالکل اس طرح سے ہے کہ جب ہم تعلیم کے یا کسی بھی شعبے میں کام کرنے کے لیے ہر صنف کو چاہتے ہیں کہ اسے موقع ملنا چاہیے, تو میڈیا میں بھی اسی کا بہت ساری ضرورت ہے. ہمارا معاشرہ بھلے جتنا ترقی کر گیا ہے, بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ خواتین خاص طور پہ اب اپنی بہت ساری باتیں جو ہیں وہ مرد کے ساتھ, ضروری نہیں کہ وہ کچھ بہت ذاتی باتیں ہوں, کھل کے باتیں کرنے کے حوالے سے بھی وہ اس طرح سے کام نہیں کرتی. ایک دوسری بات یہ ہے کہ باوجود بہت ساری ترقی کے آج تک ہم نے اپنی بچیوں کو, اپنی خواتین کو اس طریقے سے نہیں موقع فراہم کیے, تعلیم کے ہوں یا آگے بڑھنے کے ہوں. اب خاصا شعور آ گیا. اب آپ ہمارے اس پروگرام کا دیکھ لیں, ہمارے اس پروگرام کی پروڈیوسر جو ہے وہ ایک خاتون ہے, ایک لڑکی ہے, بچی ہے, ماشاءاللہ اللہ اسے سلامت رکھے. تو اسی طرح میڈیا میں وہ بھلے کوئی بھی میڈیا کا شعبہ ہو, آپ کا پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا یا سوشل میڈیا, جب تک خواتین بھی اپنا رول ادا نہیں کریں گی تو وہ اس طریقے سے نہ تو ان کی باتیں آپ کے سامنے آ سکیں گی, کیونکہ جتنا اچھا انٹریکشن وہ کر سکتی ہیں. میں کل کی بات کروں, ہم چونکہ تھوڑی باتیں ایسی کر رہے ہیں جو تھوڑی آسان اداس کرتی ہیں, تو وہ خوشی کی ہم بات کرتے جائیں کہ کل ہی اللہ نے ہمیں ایک بہت حبس اور بہت ساری مشکلات کے بعد ایک اچھی خبر سنائی ہے. ہمارے خطے کا, اسی علاقے کا ایک نوجوان, اس نے اولمپکس میں 40 سال بعد گولڈ میڈل لیا. تو آپ یہ دیکھیے کہ ہماری جو ملتان کی کمشنر ہیں وہ خاتون ہیں, وہ گئی ہیں تو ان کی والدہ ان کے ساتھ جس طریقے سے انٹریکشن کر رہی تھی, شاید وہ کسی مرد کے ساتھ اس طرح سے کھل کے, کیونکہ دیہات کی خاتون تھی. تو وہ میڈیا میں بھی جب تک ہماری بچیاں, ہماری خواتین جو ہیں وہ نہیں آئیں گی, ہاں اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کو مواقع بھی اسی طرح میسر آنا چاہیے. ضروری نہیں کہ ہر جگہ کوٹا ہی ہو. وہ اپنی میرٹ پہ آتی ہیں, ماشاءاللہ میرٹ میں آج بچیاں آپ دیکھ لیجئے, ابھی کل 9th کا رزلٹ آیا ہے یا باقی ہمارے CSS کے آتے ہیں, تو اس میں بچیاں اگر کوٹا نہ ہو تو میرٹ کے حوالے سے بچیاں اپنا ایک کردار ادا کر رہی ہیں. تو اسی طرح میڈیا میں خواتین کے لیے ضروری ہے کہ وہ آئیں, اور اس میں بڑا سکوپ ہے.
ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں اب وہ پرانے کنسیپٹ تبدیل ہو گئے ہیں کہ ہم کہتے تھے کہ یہ اچھے ماحول نہیں ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے الحمدللہ, بہت اچھا ماحول ہے, وہ اچھے طریقے سے کام کر سکتی ہیں اور اپنا جوہر, اپنی قابلیت, اپنا ٹیلنٹ اس طریقے سے سامنے لا سکتی ہیں. باقی آپ دیکھ لیں تمام شعبے جو ہیں وہ آپ کا طب کا ہے, ایجوکیشن کا ہے, بینکنگ ہے, باقی بہت سارے شعبے ہیں, اس میں بچیاں کام کر رہی ہیں اور اپنا بہت اچھا کام کر رہی ہیں. بالکل. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ خیر اس پہ نا ڈفرینٹ پرسپیکٹو ہے. امریکن ایک اسٹڈی میں نے پڑھی تھی, امریکہ میں بھی جو فیمیل ورکنگ جرنلسٹ ہیں یا جو آن ٹیلی ویژن اسکرین بھی کام کر رہی ہیں, پہلی جو ان کی سبمیشن تھی یا ان کی کمپلینٹ تھی, جو سیلری پیکیجز ہیں نا ان کمپیریزن آف میلز, وہ سیلری پیکیجز کم ہیں. دوسرا, اگر پاکستان کے تناظر میں بات کریں, ہم نے خواتین کو بالکل ہی کنفائن کر دیا ہے, لمیٹڈ کر دیا کہ جی یہ آپ سے اپنا خواتین والی بیٹ کریں, آپ خواتین کے انٹرویوز کریں. وائی ناٹ اے فیمیل کوڈ بی اے گڈ کرائم رپورٹر, وہ فیلڈ میں چلی جائے. دوسرا پھر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار اسکرین کی بیوٹی خواتین کی وجہ سے ہوگی. آپ ان کی برین پر ریلائی نہیں کر رہے ہو کہ خواتین میں انٹیلیجنس ہے, ان کا آئی کیو بہتر ہے. آپ کیوں یہ ایزیوم کر رہے ہو کہ جی خاتون اگر اینکر بیٹھی ہوگی, پریزنٹیبل فیس اس کا ہوگا اور اس کو بیچاری کو بولا جائے گا آپ نے چاہتے نہ چاہتے اسمائل دینی ہے تاکہ ایک بڑا اچھا امپریشن کریٹ ہو. سو وائی وی آر گوئنگ ٹو آبجیکٹیفائی اے فیمیل, فیمیل کو آپ آبجیکٹ بنا کر کیوں پریزنٹ کر رہے ہو. دوسری جو ریزن ہے, ابھی ورکنگ انوائرمنٹ آئیڈیل نہیں ہے. میں میڈیا کا پروفیسر موجود ہوں, ہم نے خود اسٹڈی کروائی تھی. پاکستان کے جتنے ابھی پنجاب کی جتنی ڈسٹرکٹس ہیں اس میں ہم نے پریس کلبس کا ڈیٹا لیا کہ کتنی فیمیل جرنلسٹ وہاں پر ایسوسیٹڈ ہے پریس کلب کے ساتھ میں, اور پریس کلب کے عہدیداران کتنی فیمیل رہی ہیں. آپ دیکھ لیں اٹھا کے سارے, آپ کو اعداد و شمار سے پتہ چل جائے گا. پھر پی ایف یو جے سے آپ لے لیں جتنے, اگر ملتان یونین آف جرنلسٹ ہے کتنی فیمیل پہنچی ہیں ان عہدوں تک نا. اور پھر جب تک خواتین جو میڈیا پریکٹیشنرز ہیں وہ ایگزیکٹو پوزیشنز میں نہیں جائیں گی نا, میں سرکاری میڈیا کی بات نہیں کر رہا, میں پرائیویٹ سیکٹر کی میڈیا کی بات کر رہا ہوں, ایگزیکٹو پوزیشنز میں نہیں جائیں گی, اس وقت تک حالات و واقعات بہتر نہیں ہوں گے. تو ہمیں اپنے سروس اسٹرکچر کو بہتر کرنا ہے اور ان کو ہم فیمیل کو انفیریئر تصور نہ کریں کہ آپ کہیے آپ کمتر ہو, آپ تو یہ کام نہیں کر سکتی ہو. ٹھیک ہے, تو ابھی چیزیں تبدیل ہونا شروع تو ہوئی ہیں لیکن آئیڈیل نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہم نے ایک بینچ مارک اچیو کر لی ہے اور پاکستان جو ہے بہتر ہو گیا. انڈیا میں صورتحال پاکستان سے بہتر ہے فیمیل ورکنگ جرنلسٹ کے حساب سے. بالکل ایسی ہے سر, اب ہر جگہ ہم دیکھیں تو اب آپ کو ہر ملک میں ترقی کرتا ہوا ہر ملک جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. انڈیا نے بہت جلدی جو ہے وہ اپنے آپ کو کر کے کہ لوگ وہاں, ہمارے بدقسمتی ہے کہ ہمارے نوجوان یہاں سے موو کریں اور وہاں کے نوجوان جو ہے دوسرے ملکوں سے واپس اپنے انڈیا میں جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں کام کرنے کے لیے. تو یہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ ہمارے لیے بڑا چیلنج ہے کہ ہم نے آپ اس کو کس طریقے سے کمپیٹ کرنا ہے. سر بہت شکریہ آپ کا. باتیں بہت ساری ہوتی ہیں کہ جو ہے سر سے ڈسکس کرنی ہوتی ہیں لیکن ہمارے پاس ٹائم بڑا کم ہوتا ہے, وہ کم پڑ جاتا ہے پورا گھنٹہ. بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ رہے. آصف صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہے اور اس حوالے سے بات کرنے کا موقع ملا. ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دے تو منڈے کو آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.